अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। माज़रत ख़्वाह हूँ कि आप लोगों को इंतज़ार करवाया, एक दिन का नागा किया मैंने और आप लोगों को एपिसोड नहीं मिली, लेकिन कोई बात नहीं, कभी कभी ऐसे चलता है। मेरा ना दरअसल मूड नहीं था रिकॉर्डिंग करने का, और कभी कभी मैं भी तो आप लोगों की जो है वो खामोशी बर्दाश्त करती हूँ ना, जब आप लोग चुप करके कहानी सुन के निकल जाते हैं और कमेंट नहीं करते हैं। तो इसी तरह आप भी मेरे नागे को कभी कभी ऐसे बर्दाश्त किया करें। मेरा बस मूड नहीं था रिकॉर्डिंग करने का। बढ़ते हैं कहानी की जानिब। इस कहानी की फरमाइश हमसे की है सहर इकराम और तैमूर अहमद ने। कहानी का नाम है अहद। मुसन्निफ़ा हैं सोफिया बट, और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 10। 1 मिनट अमतल, इधर आओ। गौरी से तो तुम मिली ही नहीं। टोले के कदम बड़े गेट की तरफ उठ रहे थे जब हुमायूं सेहन की बाएं दीवार में नज़र आते लकड़ी के दरवाजे की तरफ बढ़ा। अब तुम्हें क्या तकलीफ़ है? गौरी के दीदार के बगैर भी अमतल सांस ले सकती है। मोमिना गुर्राई, पर उसने तो जैसे सुना ही नहीं। गड़ाप से दरवाजे के उस पार गायब हो गया। अमतल जानती थी कि उस पार क्या है। इस घर की तो ईंट ईंट पत्थर पत्थर की खबर थी उसे। वो उस तरफ मुड़ी तो बाकी फ़ौज को भी अपना रुख फेरना पड़ा। वो आम के बाग की सैर के लिए निकलने लगी थी, मगर चौधरी हुमायूं सुलेमान के साथ कदम कदम पड़ाव तो पड़ने ही थे। सलाम अलैकुम। अभी चौखट पार हुई थी कि सामने से सर पर गोबर का टोकरा सजाकर लाती पीनों से टकराव हो गया। ये चेहरा उसकी याददाश्त में था। वो उसे गौर से देखने लगी। पीनों भी किसी तौर उस पर से नज़रें हटाने को तैयार ना लगती थी। माँ की लाडली है, नज़र लगा दी तो तनख्वाह कट जाएगी। हुमायूं की धमकी पे ही उसने पलकें झपकाईं। माँ सदके, तू अमतल है ना? पीनों की आंखें चमकी। आप पीनों है ना? पीनों ने टोकरा सर से उतारते हुए जोशे जज्बात में सर हिलाया। आपकी एक बेटी भी होती थी ना अंजुमन? एक बेटी? मोमिना ने हैरत से अमतल को घूरा। उसने तो पीनों के गिर्द बच्चे ही बच्चे देखे थे। कितनी बेटियां कितने बेटे, तादाद याद ना थी। हाँ हाँ, पीनों ने और ज़ोर से सर हिलाया। और तुसी कदों आए? मतलब आप कब आई? पहले ये जो खुशबुएं महका रखी हैं इन्हें गायब करो, फिर नहा धोकर इंटरव्यू कर लेना। मोमिना ने गोबर भरे टोकरे की तरफ इशारा किया। कितना जी चाहा था पीनों का कि चौधरी अहमद याकूब की निशानी को गले से लगाकर रोए, खूब रोए, बैंड डाल डाल कर रोए। उनके मरण पर भी आ ना सकी बदनसीब, पर मोमिना ने मौका ही ना दिया। अमतल ने चहार सिमत निगाह की। ये माल मवेशियों की रिहाइश का वही कच्चा बड़ा सा अहाता था जहाँ मोमिना की गुड़िया की बारात के लिए खाना पकाने की ख्वाहिश में वो आग लगा बैठी थी। तंदूर अब उसी के एक कोने पर मुंतकिल हो चुका था जहाँ एक टाड़ा डलकर 2 मंजियाँ रखी हुई थी। हुमायूं एक काली सी मोटी ताज़ी भैंस के साथ टेक लगाए खड़ा था, जबकि वो नाज़रीन बेनियाजी से खुरली में मुंह मार रही थी। अमतल, ये है तुम्हारी गौरी, और मिस गौरी प्लीज़ ज़रा इधर रुखे रोशन करें। साथ ही उसने ब्लैक ब्यूटी का मुँह पकड़कर अमतल की तरफ किया। ये है आपकी अपनी अमतल। मेरी गौरी? क्या मतलब? वो हैरान हुई। भाई, हम ज़मींदार अपनी बेटियों को जहेज़ में भैंस भी देते हैं, तो ये तुम्हारे नाम की भैंस है। जिस दिन पैदा हुई थी माँ ने तुम्हारे लिए बुक कर ली थी, फातिमा ने वजाहत की। अब वो हैरान होने की बजाय पहले की तरह माँ की निराली मोहब्बतों को अपना हक समझकर कबूल करने लगी थी। फिर भी जाने क्यों नैन कटोरों की सतह ज़ेरे आब आ जाती थी। पलकें झपकाती वो कदम कदम उठाती गौरी अपनी गौरी तक आई और उसकी पुश्त पर हाथ फेरने लगी। गौरी ने उस नए लम्स को महसूस करते ही खुरली से मुंह हटाकर उसे देखा। वो बेज़ुबान ना जानती थी कि रहीमा अहमद की ख़ास तवज्जो और मोहब्बत भी उसे इस लड़की की वजह से मिलती है। पर इसका नाम गौरी क्यों है, हालांकि ये बिल्कुल काली है? वह अब उसके चेहरे पर हाथ फेर रही थी ताकि इसे अपनी रंगत का कम्प्लेक्स ना हो। हुमायूं ने फ़ौरन जवाब दिया। जी हाँ, हमारे यहाँ कम्प्लेक्स से बचने के लिए ऐसे ही नाम रखे जाते हैं, जैसे एक कंगले ज़मींदार का नाम हुमायूं, ताकि उसे लगे कि वो कोई शहंशाह है। और घर भर में सबसे ज़्यादा नमाज और तिलावत से काफ़ी लड़की का नाम मोमिना। हुमायूं ने मुस्कुराकर चिढ़ाया। भाई अमतल, वो सबसे सेहतमंद भैंस मेरी है। रुबाब ने मौजू बदलने की कोशिश की, वरना जंगे अजीम शुरू हो जानी थी। जी जनाब, पड़ोसियों की भैंसें भी यहीं बंधी हैं। पड़ोसी हिजरत करके एक घर से दूसरे घर का फासला तय कर गए, लेकिन अफसोस इनकी भैंस की ज़िंदगी में कोई चेंज नहीं। वो अमतल के करीब हुआ और सरगोशी में बोला। वो जो काले चटाख वाली सफ़ेद गाय है ना, उसकी ज़िंदगी में भी कोई चेंज नहीं। अमतल के चेहरे पर नासमझी के तासुरात उभरे, जबकि मोमिना का चेहरा सुर्ख हुआ। वो उसकी गाय थी। अमतल, अब चलो, फिर धूप निकल आएगी। उसने अमतल की बाजू खींची।
चलो नकाब करो। गेट के पास पहुंचकर हुमायूं का हुक्म हुआ। हम तो नहीं कर रहे, मोमिना ने गैर ताबेदारी का मुजाहरा किया। मैं तो इन खूबसूरत लड़कियों को कह रहा हूँ, तुम्हें कौन देखेगा। उसको तिल मिलाता देखकर चौधरी हुमायूं सुलेमान को जाने क्या लुत्फ आता था। बाकी सबकी देखा देखी अमतल ने भी ओढ़ी हुई गहरे नीले रंग की चादर से नकाब कर लिया, जिस पर फैरोज़ी रंग की कढ़ाई और शीशों का चौड़ा सा बार्डर बना हुआ था। ज़मीनों से गुजरते हुए उसने जो कुछ आज महसूस किया, कल शायद वो अपनी खुशी में सरशार देख ना पाई थी। ज़मीनों का अहद शबाब तो लगता था कि गुजर चुका। अब 100 साला बुढ़िया की तरह झुर्रियों ज़दा वजूद लिए बेदम सी पड़ी थी। जो ज़मीनें आबाद थीं उस पर खड़ी फसलें भी बेरौनक और उखड़ी हुई सी सांसें लेती महसूस हो रही थीं। इस मिट्टी पे ये क्या वक्त आया था। ये तो वो ज़मीनें थीं जिनके लिए हर मौसम बहार होता, जिसके खेत कभी सोना उगलते, कभी जर्द दोशाला ओढ़ लेते तो कभी हरा चोगा पहनकर किसी मस्त मलंग की तरह झूमते रहते। वो सरमस्ती, वो ताजगी, वो रंग, वो शादाबियाँ कहाँ गई। वो हैरान हुई, फिर परेशान और फिर बेहद परेशान। अमतल इधर आओ। हुमायूं खाले के पार उसे जाने क्या दिखाना चाह रहा था कि मोमिना ने उसे खींच लिया। सीधे बाग चलो, इसी तरह रुकते रहे तो शाम को बाग पहुँचेंगे। वो चौंक कर उनकी तरफ मतवज्जा हुई। बाग के सामने असवद 2 हारियों के साथ खड़ा उनके साथ बात कर रहा था। उनको उसी तरफ आता देखकर हारी दूसरी तरफ चले गए। वो उनकी तरफ बढ़ने लगा। आसमानी रंग की कमीज़ शलवार में वो बहुत वजीह, बहुत निखरा हुआ लग रहा था। चेहरे पर कहीं कहीं पसीने के कतरे दूर ही से चमक रहे थे। उसने करीब आकर उन्हें सलाम करते हुए सब पर सरसरी सी नज़र डाली, मगर अमतल पर आकर वह निगाह सरसरी ना रही, ठहर सी गई। गहरी नीली चादर से झांकती स्याह आंखों में असवद को अपना अक्स जो नज़र आया तो जी चाहा कि हमेशा के लिए उन्हीं 2 नैनों में क़याम कर जाए। बड़ी कोशिश से वो अपनी तवज्जो दूसरी तरफ करने जोगा हुआ और मेहरताब असवद की इस बेखुदी पे उसकी कैफियत का कोई मत ही पूछे। बाग में 2 चारपाइयाँ पड़ी हुई थीं, मगर वो पांचों एक पर आ बैठीं। या अल्लाह, मेरी माँ और अम्मी के हाथों की बनी मंजी पे रहम कर। हुमायूं ने दोनों हाथ उठाकर आसमान की तरफ देखा। हम नाजुक सी परियां हैं, कोई तुम्हारी तरह द्यो थोड़ी हैं। रुबाब इतराई। परियां, असवद मुझे संभालो, कहीं अटैक ना आ जाए। पंजाबी फिल्मों की हीरोइनों की तरह की परियां देखकर वो दुहाई देते हुए दूसरी चारपाई पर गिर गया। कुछ सांस लेकर पानी पीकर वो उठी और शाख ढूंढने लगी जिसकी जायका और स्वाद ही वखरा होता। अमतल को एक पेड़ पर ऐसा पक्का और रस भरा आम नज़र आया तो वो उसे हासिल करने भागी और एक डंडा लेकर उसे तोड़ने की कोशिश करने लगी। आम बहुत ऊपर था, डंडा तो उस तक पहुंच जाता मगर उसका वार ऐसा ना होता कि आम टूट जाता। असवद चारपाई पर बैठा उसकी कोशिशें देख रहा था। उसके होंठों पर नरम सी मुस्कुराहट आकर ठहर गई। एक करोड़पति लड़की जिसकी आम खाने की ख्वाहिश साल के किसी भी दिन किसी भी वक्त आराम से पूरी हो सकती है, कैसे एक आम तोड़ने के लिए हाल से बेहाल हो रही थी। उसका चेहरा इस कोशिश में बिल्कुल सुर्ख हो गया था। 2 आँखों ने बहुत गौर से असवद की उस पर जमी निगाहें, उनमें उतरी चमक और उसके चेहरे पर बिखरी मुस्कुराहट का नज़ारा किया था। अमतल को एक अजीब सा एहसास हुआ। उसने डंडा ज़मीन पर टिकाते हुए अपने इधर उधर देखा। मोमिना और रुबाब सामने नहीं थी। हुमायूं एक पेड़ से टेक लगाए फातिमा के साथ बहुत संजीदगी से जाने क्या बात कर रहा था। मेहरताब हाथ में कैरी पकड़े असवद को देख रही थी और असवद की नज़रें उस पर थीं। होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। वो भी मुस्कुरा दी और इशारे से अपनी बेबसी का इजहार किया कि आम नहीं उतर रहा। असवद उठकर उसकी तरफ आया और डंडा उसके हाथ से लेकर एक ख़ास अंदाज में उस पॉइंट पर हल्की सी ज़रब लगाई जहां आम अपनी शाख से पेवस्ता था। दूसरे लम्हे पका हुआ आम उसके हाथ में था जो अमतल के डंडे खा खाकर खासा मजरूब हो चुका था। वाह असवद, तुमने कैसे इतने आराम से उतार लिया। वो उससे यूँ मुतासिर हुई जैसे वो आम नहीं चांद तारे तोड़ लाया हो। मुझे भी सिखाओ ना अपना तरीका। वो उसको यूँ मरूब देखकर उसकी मासूमियत पर हल्का सा हंस पड़ा। वो उसकी तरफ देखने लगी। असवद, यहाँ तुम कितने अपने अपने लग रहे हो और वहाँ यूनी में कितने पराये हो जाते हो। मुझे देख भी लेते हो तो बात नहीं करते, नज़रअंदाज करके पास से गुजर जाते हो। वो शिकवा कर गई तो असवद एकदम संजीदा हो गया। अमतल, तुमने अपनी मम्मी से वादा किया था ना कि हम दोनों नहीं मिलेंगे। खासी देर बाद वो आहिस्तगी से उसे याद दिलाने लगा। वादा मैंने किया था असवद, तुमने तो नहीं। तुम्हारे कहे लफ्ज़, तुम्हारे किए वादे मेरे लिए भी मौत पर हैं अमतल। वो उसे देख कर रह गई। अमतल देखो, हम तुम्हारे लिए कैसे रसीले जामन तोड़ कर लाए हैं। अब घड़े के पानी से धोकर खाओ और हमें दुआएं दो। रुबाब और मोमिना दाएं तरफ से बरामद हुई।
दोनों ने अपने दुपट्टे के पल्लों में जामन भरे हुए थे। वो उनकी तरफ आ गई। असवद एक गहरा सांस लेकर रह गया। कहना तो वो भी उसे चाहता था, तुम यहाँ हम सबके बीच कितनी अपनी अपनी सी लगती हो, और वहाँ पराई तो नहीं मगर दूर, बहुत दूर लगने लगती हो। फातिमा के साथ उसकी और असवद की तोड़ी हुई जामन धोते हुए उस अजब से एहसास ने अमतल को फिर अपने हिसार में ले लिया। उसके हाथ वहीं रुक गए और फिर गर्दन घुमाकर हर तरफ देखा। हुमायूं उसके मोबाइल से सबकी तस्वीरें बनाने में लगा हुआ था। मोमिना और रुबाब अब महारानियां बनी चारपाई पर बैठी बातें कर रही थीं। मेहरताब उनके पास चुप चुप सी बैठी थी। फातिमा गुल चेहरा से कुछ कह रही थी, और असवद तो अब बाग में था ही नहीं। फिर वो एहसास, वो उलझ गई। रोशनी सी रोशनी थी हर सू। वो आईने के सामने खड़ी, उसकी आंखें पानियों से भरी हुई थीं। फिर भी उसका अक्स, उसका हर नक्श कितना साफ, कितना वाज़े, कितना निखरा हुआ था। उसने अपने एक एक नक्श को छूकर देखा और मुस्कुरा दी। वो अमतल अहद थी। रोशनी थी हर सू। ठंडी मीठी सी हवा चल रही थी। रात के खाने के बाद वो सब सेहन में बिछी चारपाइयों पर आकर बैठ गई। चौधरी साहब अभी मच्छरदानी में आकर लेटे नहीं थे। खाने के बाद सब बड़े रहीमा अहमद के कमरे में चले गए थे। वहाँ कोई मीटिंग चल रही थी। अमतल के सामने मेज़ पर एक जग पड़ा था जिसमें बर्फ़ डालकर आम रखे गए थे, और अब इरम और वो दोनों कैलोरीज़ की मिकदार में इजाफा कर रही थी, जबकि धरीक से लेकर गेट तक चक्कर लगा कर रुबाब और मोमिना अपनी कैलोरीज़ घटाने के जतन में थी। और अमतल के पास बैठी फातिमा की आंखें और कान छत की तरफ ही थे, जहाँ हुमायूं खुर्रम से बात कर रहा था। हुमायूं, मेरी अम्मी को भी फ़ोन करके बता देना कि हम पहुँच गए हैं खैरियत से, इरम ने ऊंचा सा कहा। मुझे भी मम्मी से बात करनी है। अब सिग्नल्स आ रहे थे तो इरम के साथ वो भी दरख्वास्त गुजारों में शामिल हो गई, मगर हुमायूं उनकी सुन ही कब रहा था। वो छत के दूसरे किनारे पर जा पहुंचा था। फातिमा, तुम्हारे पेपर्स कब तक रेडी हो जाएंगे? अमतल ने उंगली चाटते हुए उससे पूछा। बस एक पेपर रह गया है, खुर्रम बता रहे थे, फिर वीज़ा के लिए अप्लाई कर देंगे। अमतल, कल मैं तुम्हें एक चीज़ दिखा के लाऊंगा ज़मीनों पे। हुमायूं सीढ़ी उतरकर उनकी तरफ आते हुए बोला तो उनका ध्यान उसकी तरफ हुआ। तुम अमतल की उसकी मम्मी से बात करा देते और मेरी अम्मी को भी इतला कर देते कि हम खैरियत से पहुंच गए हैं। इरम को फिर याद आया, अपनी अम्मी की फ़िक्र मत करें, उनकी तो दाएं आँख ने फड़क कर खैरियत की इतला कर दी होगी। उसने इरम की अम्मी की इस कमज़ोरी पे उसे छेड़ा जो वो आँख के फड़कने, हथेली में खुजली होने, गर्दन पे तिल जैसी बातों पर बड़ा यकीन रखती थी। बाकी वो रूठे सजन आ जाएं तो अमतल की बात करवा देता हूँ इसकी मम्मी से। रूठे सजन? अमतल ने आम की गुठली मुंह से हटाकर सवालिया अंदाज में पूछा। सिग्नल्स। हुमायूं के जवाब पर वो हंस दी। हुमायूं ने उसके मोबाइल से उसकी उसी अंदाज में आम खाते हुए तस्वीर बना ली। मोबिलिंक का कोई सिग्नल नहीं आ रहा क्या? मुझे लोगों, मोबिलिंक नहीं, डान कहो डान, जिसके सिग्नल्स को 11 गोठों की आवाम ढूंढ रही है, मगर इन सिग्नल्स को कैच करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। उसने पुट्ठा ही जवाब देना था। वो फिर हंसी। अमतल, इस दफ़ा कपास उतरने दो, मैं भी आईफोन लूँगा। हुमायूं ने उसका मोबाइल हाथ में उछालते हुए इरादा जाहिर किया, जिसकी कीमत लाखों में थी। चौधरी हुमायूं सुलेमान और इसके ख्वाब। मोमिना जो वाक ख़त्म करके पींग पे बैठी हुई थी, उसने मुंह बनाकर कहा, हमारे ख्वाबों पे एतराज़ ना किया करो लड़की। मुझे भला क्या एतराज़ हो सकता है? एक ख्वाब ही तो हैं जिनमें तुम जो चाहो ले सकते हो। वैसे क्या नहीं है हमारे पास मोमिना? वो संजीदा हो गया था। है क्या? मोमिना ने उसकी आंखों में देखा। ये बाप दादा का बनाया हुआ सरकारी स्कूल की इमारत जैसा घर जिसमें जंजालपुरा आबाद है, और नाम की 2-250 एकड़ ज़मीनें जो किसी काम की नहीं। वो तो सिंध में पानी की कमी कई सालों से यही सुनते आ रहे हैं। उसने हुमायूं की बात तलखी से काटी। ना ये कमी पूरी होती है, ना हमारा अच्छी ज़िंदगी गुजारने का ख्वाब पूरा होता है। अल्लाह का शुक्र है मोमिना, बहुत अच्छी ज़िंदगी ही गुजार रहे हैं हम। बहुत अच्छा खाते हैं, बहुत अच्छा पहनते हैं, हर जायज़ ख्वाहिश पूरी होती है। फातिमा ने उसे नरमी से समझाने की कोशिश की। जायज़ ख्वाहिश, इस दफ़ा कपास उतरने दे, फिर देखती हूँ कि हुमायूं ले लेता है अपनी पसंद का मोबाइल। फिर तो मैं मानूँ कि जायज़ ख्वाहिश पूरी होती है। मोबाइल जायज़ ख्वाहिश है मोमिना, वो अल्लाह ने मुझे दिया हुआ है। हुमायूं ने चारपाई से अपना मोबाइल उठाकर उसके सामने लहराया, जो उसने 2 हफ्ते पहले लिया था। लाखों से ऊपर वाले मोबाइल की ख्वाहिश शायद चादर से पाँव निकालने वाली बात है, इसलिए जायज़ नहीं। ये 11,500 का मोबाइल तुम्हारी ख्वाहिश नहीं, तुम्हारी ज़रूरत है। और चौधरी हुमायूं सुलेमान,
ضرورت اور خواہش میں بہت فرق ہوتا ہے۔ چلو ضرورت ہی صحیح، یہ بھی اللہ کا کرم ہے جو وہ ہماری ضرورتیں پوری کر رہا ہے۔ ہمارا ہاتھ لینے والا نہیں دینے والا ہے۔ کبھی آنکھ کھول کر ان لوگوں کی طرف دیکھو جو روٹی کپڑے جیسی بنیادی ضرورتوں کو بھی ترس ترس کر حاصل کرتے ہیں۔ گھر میں ان کے چولہا نہیں جلتا، تن پہ ان کے پورا لباس نہیں۔ تم تو شکر کرو ان نعمتوں خدا کے لیے۔ چودھری ہمایوں سلیمان، مومنہ نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑے۔ ایک ماں ہی بہت ہے شکر و قناعت کے سبق پڑھانے کے لیے۔ تم جاؤ، جا کر اپنی بنجر زمینیں سنبھالو۔ اکتاہٹ بھرے لہجے میں کہتے ہوئے وہ مڑی اور کمرے میں جانے لگی۔ ہمایوں نے پیچھے سے آواز لگائی، کمرے میں مت جانا، جلیبی لگی ہے جو مچھروں کے ساتھ ساتھ مکھیوں کے لیے بھی مضر صحت ہے۔ اس نے مکھیوں پر خاصا زور دیا۔ امتل کی پریشان صورت پر نظر پڑتے ہی اس نے سنجیدگی کا چولا پل بھر میں اتار پھینکا تھا۔ بڑوں کی میٹنگ ختم ہوئی تو رحیمہ احمد ان کے پاس صحن میں چلی آئیں۔ کچھ چپ چپ سی تھیں، کسی سوچ میں ڈوبی ہوئیں۔ گل چہرہ نے ہبا کو بتا دیا تھا کہ ماں کے ساتھ امتل آپی سوئیں گی۔ وہ یہ حق امتل آپی کو دینے کے لیے تیار نہ تھی۔ وہ سنتے ہی اپنا کھیل چھوڑ کر باہر آئی تھی اور ضد کرنے لگی تھی کہ ماں کے پاس وہ سوئے گی۔ ارم اسے سمجھا رہی تھی۔ نہیں، وہ رحیمہ احمد کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ ماں کے پاس بس میں نے سونا ہے۔ کیوں ضد کر رہی ہو بیٹا؟ امتل آپی تو مہمان ہیں، چلی جائیں گی۔ بعد میں تو تم ہوگی اور تمہاری ماں۔ رفت جہاں نے برآمدے سے ہی بظاہر بڑے میٹھے لفظوں سے اسے پچکارا، مگر جو در حقیقت انہوں نے جتانا چاہا تھا وہ رحیمہ احمد بہت خوب سمجھ گئی تھی، اور امتل بھی بچی نہ تھی۔ پہلے مومنہ کی بحث، ماں کے لیے اس کا استہزائیہ لہجہ، اب رفت چاچی کا جتانا۔ اس کی ٹھوڑی کپ کپانے لگی۔ کل آسیہ چاچی نے اسے مہمان کہا تھا، مگر لفظوں کے اصل معنی تو لب و لہجہ سمجھاتا ہے۔ کل وہ ہنس دی تھی، آج آنکھوں میں پانی بھرنے لگا تھا۔ ہبا، ماں کے ساتھ تم ہی سونا، میں دوسرے پلنگ پر سو جاؤں گی۔ اس نے پلکیں جھپک جھپک کر آگے آتے پانی کے قطروں کو پیچھے دھکیلا اور ہبا کے گال تھپ تھپاتے ہوئے کہا۔ رحیمہ احمد افسردگی کے ساتھ مسکرا دی۔ اس کی ٹھوڑی کپ کپا رہی تھی اور وہ مسکرا رہی تھی۔ آج اسے رونا بالکل نہیں تھا، آج اسے جلنا کڑھنا نہیں تھا، آج اسے اداس و پریشان نہیں ہونا تھا، صرف مسکرانا تھا، صرف ہنسنا تھا، صرف خوشی، اس خوشی کو محسوس کرنا تھا جو احد نے اسے عطا کی تھی۔ وہ باہر آئی تو آسمان پر صبح کی سفیدی بکھر رہی تھی۔ چودھری نگر کے اس گھر کے صحن میں اتری سنہری شامیں، اس کی تاروں بھری راتیں، اس کی چمکتی صبح کتنی حسین ہیں۔ یہاں تو وقت کا لمحہ لمحہ اپنی تمام تر خوبصورتی فضا میں بکھیر کر اڑتا ہے۔ وہ مسکراتی چلی گئی۔ اسود کی چارپائی سے مچھردانی اتری ہوئی تھی اور وہ دونوں ہاتھ سر کے نیچے رکھے آنکھیں موندے لیٹا ہوا تھا۔ امتل کی آنکھوں میں شرارت بھری چمک ابھری۔ وہ پلٹی اور برآمدے میں رکھے کولر کی طرف چلی گئی۔ گلاس میں پانی بھر کر دبے پاؤں اس کی چارپائی کے پاس آئی اور ہاتھ میں پانی لے کر چھینٹے اس کے چہرے پر پھینکے۔ وہ فوراً آنکھیں کھول گیا۔ سامنے وہ کھڑی شرارت سے مسکرا رہی تھی۔ چودھری اسود حیدر کی صبح، چودھری اسود حیدر کا سویرا کبھی یوں بھی ہوگا، یقین تو نہ ہوتا تھا۔ اب جو یہ منموہنی صورت آغاز صبح ہوئی، اب جو اس کی آنکھوں کی چمک سویرا ہوئی، تو وہ تو نگاہیں ہٹانا بھول بیٹھا۔ نماز ہر مسلمان پر فرض ہے، آگاہ کیا گیا۔ بندہ یہ فرض ادا کر چکا ہے، اطلاع دی گئی۔ پھر دوبارہ سونا منع ہے، حکم ہوا۔ اچھا جناب، حکم کی تعمیل ہوئی۔ واہ، ایسی فرما برداری، اپنی بیگم کو بڑا خوش رکھو گے۔ گلاس اس کے پاس رکھ کر یہ کہہ کر وہ کیاری کی طرف چلی گئی، اور چودھری اسود حیدر اس کی کالی سیاہ بلدار چوٹی کو دیکھتا رہ گیا۔ اس نے موتیا کی ایک کلی توڑی اور اسے اپنے کان میں ڈالنے کی کوشش کرنے لگی۔ اسود مسکرا اٹھا۔ وہ بالکل ماں جیسی لگنا چاہتی تھی۔ میں سمجھتا رہا کہ امتل کے آنے سے ماں سب سے زیادہ خوش ہیں، مگر تازہ تازہ انکشاف ہوا ہے کہ لوگ بھی کچھ کم خوش نہیں ہیں۔ ہاتھ میں دودھ والے کمنڈل پکڑے ہمایوں باورچی خانے سے برآمد ہوا اور اسود کی مسکراہٹ پہ چھاپا مارا۔ وہ چھینپ گیا۔ صدقے جاؤں، شرماتے ہوئے اچھے لگتے ہو۔ وہ دب سے چارپائی پر اس کے قریب بیٹھا اور بیٹھتے ہی مکہ بھی کھایا۔ امتل اپنی کوشش میں کامیاب نہیں ہوئی کیونکہ اس کے کان کے سوراخ بہت چھوٹے تھے، کلی ان میں گئی نہیں۔ وہ اپنے آنچل میں ماں کے لیے کلیاں بھر کر اندر کمرے میں چلی گئی۔ میرے یار بزرگوں کے کان میں یہ بات ڈالنے کے لیے تمہیں میری خدمات کی ضرورت پڑے گی، چنانچہ پہلے میری خدمت کرو۔ جاؤ، شاباش، جتنے دن یہاں ہو یہ کام کرو۔ ہمایوں نے کمنڈل اسود کی طرف بڑھاتے ہوئے مویشیوں کے احاطے کی طرف اشارہ کیا۔ ہمایوں، جو تم سمجھ رہے ہو ایسی کوئی بات نہیں، اسود آہستہ سے بولا۔ میں کیا سمجھ رہا ہوں؟ ہمایوں نے اس کی طرف منہ کر کے معصومیت سے پوچھا تو اسود اسے گھور کر رہ گیا۔
वैसे यार ये बड़े जो माँ के कमरे में इकट्ठे हुए थे, मीटिंग का लुब्बे लबाब पता चला? असवद ने नफ़ी में सर हिलाया। वो रात देर से घर आया था। ये सब एक जगह इकट्ठे होकर राजदारी के साथ जो मीटिंग करते हैं, वो कोई रिश्ता विश्ता आने पे या तय करने का फैसला करने पे ही कॉल की जाती है। मुझे लगता है कल कोई ऐसा ही सिलसिला चला है। तुम्हें किसी ने कुछ कहा? असवद ने बेचैनी से पूछा। नहीं, हुमायूं ने नफ़ी में सर हिलाया। मगर माँ कुछ रंजीदा, तामी कुछ संजीदा सी लग रही हैं। उसके जवाब ने असवद को गहरी सोच में डाला। देखते ही देखते सफ़ेद जबला पे गुलाबी और पीले फूल उगाए। वो बहुत इश्तियाक से माँ के हाथ की हरकत देख रही थी। उसे सुई धागे का ये खेल मज़ा दे रहा था। आपने कढ़ाई करना किससे सीखी माँ? अपनी बेजी से, रहीमा अहमद ने गुलाबी धागा सुई में पिरोते हुए जवाब दिया। और उन्हें किसने सिखाया? मेरी नानी अम्मा ने। रहीमा अहमद ने मुस्कुराकर उसे देखा, जो आज भी वैसी ही मासूमियत से छोटे छोटे सवाल बहुत तजस्सुस के साथ पूछती थी। नानी अम्मा को परनानी अम्मा ने, परनानी अम्मा को परनानी अम्मा को। यार माँ, ये परनानी अम्मा से पहले कौन सी अम्मा होती हैं? हुमायूं तो अभी खासा आगे जाता, मगर क्या कीजिए कि नानियों की चेन में जल्द अटक गया। अमतल हंसने लगी थी। मेरी सोहबत में कम हंसा करो लड़की, लोग जलते हैं। हुमायूं ने ज़रा उसकी तरफ झुककर सरगोशी में कहा तो उसकी नज़र बेइख्तियार मोमिना की तरफ उठी, जो बरामदे में खड़ी रुबाब से कोई बात करते हुए बेध्यानी में उन्हें ही देख रही थी। अमतल को मज़ीद हंसी आ गई। मोमिना को अंदाज़ा हो गया कि बात उसी के बारे में हो रही है। वो सुनहरी आंखों में खफगी लिए वहाँ से चली गई। हुमायूं की निगाहों ने दूर तक उसका पीछा किया तो एक बात साबित हुई, कपड़ों पे बेल बूटे बनाने का ये हुनर नस्ल दर नस्ल चलता आ रहा है, इसलिए अगली नस्लों तक भी मुंतकिल होना चाहिए। चलो लड़की, पकड़ो फ्रेम और धागा, वेली बैठी रहती हो। हुमायूं ने फातिमा के हाथ से फ्रेम छीनकर उसके हाथ में थमाया। हुमायूं, फातिमा ने उसे घूरते हुए अमतल के हाथ से फ्रेम वापस लिया। वाकई मुझे भी सीखनी है कढ़ाई। वो एकदम मुश्ताक हुई। रहीमा अहमद ने उसके सलोने हाथों की तरफ देखा, जो इतने नाजुक थे कि गुमान होता था उन हाथों ने कभी कांच के एक गिलास का बोझ भी ना उठाया हो, जिनकी जिल्द इतनी शफाफ थी कि यूँ लगता कि कभी किसी शय को छुआ तक ना हो। वो माथे की चमक से लेकर पाँव की मुलायम एड़ी तक अमीरजादी थी। माँ, सिखाए ना मुझे, वो इसरार करने लगी थी। रहने दो अमतल अहद, ये तुम्हारे करने के काम नहीं। क्यों? मैं हूँ ना तुम्हारे लिए कढ़ाइयाँ करने वाली। उसकी चमकीली आंखों से निगाह चुराते हुए उन्होंने कहा। वो उसे बता ना सकी कि उन्हें डर है कि उसके हाथ पे सुई चुभी तो उनके कलेजे पे नेज़ा लगेगा। वो कई गुना ज़्यादा तकलीफ़ में मुब्तला होंगी। आपके लिए भी तो कोई कढ़ाई करने वाला होना चाहिए, उसने उनके गले में बाहें डालते हुए कहा। रहीमा अहमद की आंखें भर आईं। उन्होंने नंदों, देवरानियों, भाभियों को कपड़े सी कर दिए थे। उन्होंने बच्चों को स्वेटर बना कर पहनाए थे। उन्होंने नंदों की जहेज़ की बेडशीट, तकिए के गलाफ, पेटी के गलाफ काढ़े थे, रज़ाइयों में धागे डाले थे, कभी उनके बच्चों की फ़्राकों पर सुई चलाई थी। सब ने हक़ समझकर हर शय कबूल की। कभी किसी ने उनके लिए कोई कपड़ा ना सिया था, कोई स्वेटर ना बुना था, किसी दुपट्टे पर लैस लगा कर ना दी थी। सबका ख्याल था कि उन्हें सब कुछ आता है, उन्हें ज़रूरत नहीं। उस लम्हा उन्हें शिद्दत से एहसास हुआ था, उन्हें ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है। हर शख्स को ज़रूरत होती है कि कोई उसके लिए प्यार से कुछ करे। उन्होंने दुपट्टे के पल्लू से अपनी आंखें साफ़ करते हुए उसका हाथ थाम कर चूमा। अमतल की आंखें भी भर आईं। फातिमा ने मुस्कुराकर माँ बेटी के बीच ये जज्बाती सीन देखा और फिर से अपनी कमीज़ की तरफ मतवज्जा हो गई। हुमायूं उठकर जा चुका था, वरना ज़रूर कोई डायलॉग अदा करता। रहीमा अहमद उसे सादा टाँका सिखाने लगी थी। पहले पहल उसे सुई भी पकड़ने में मुश्किल पेश आई। फूल की पत्ती में टाँके भी फासले पर दिए, धागा भी उलझा। माँ के साथ साथ आसिया चाची, इरम, रुबाब और फातिमा भी इंस्ट्रक्टर्स बन गईं, जबकि रिफ़त जहाँ चुप चुप सी एक तरफ बैठी रहीं। जाने क्यों अमतल को महसूस हो रहा था कि कल से उसके साथ उनके रवैये में कुछ तब्दीली आई है, वरना वो तो प्यार करने वाली खातून थी। यूँ सुई पकड़ो, यूँ टाँका निकालो, धागा उलझ जाए तो यूँ सुलझा लो, धागे के इतने तंद लो। पहले पहल तो मुश्किल लगा, कुछ घबराई भी, फिर हाथ रवां हुआ और मज़ा आने लगा। यासिर भाई के बेबी का नाम मैं रखूँगी। जबले पे उल्टा सीधा फूल क्या बनाया, उसने आने वाले पे फूफो होने का हक भी जमा दिया। चल तू अपना चाह पूरा कर लेना, रुबाब हंसी। वैसे तुम्हारे भाई के कितने बच्चे हैं? नहीं हैं, उसने आहिस्तगी से जवाब दिया। मम्मी को कितनी आरज़ू थी पोते पोती की। एक दफ़ा उन्होंने लाजवंती के सामने इस ख्वाहिश का इजहार किया था
तो उसने कैसा टका सा जवाब दिया था, जगदीश महेश्वरी अच्छा शोहर तो बन नहीं पाया, ये उम्मीद कैसे कर लूँ कि ढंग का बाप बनेगा। जो मर्द अच्छा शोहर नहीं होता क्या वो बाप नहीं बनता? बनते होंगे, मगर मुझे कोई शौक़ नहीं है एक और जगदीश महेश्वरी को दुनिया में लाने का। ये कहकर वो उठकर चल दी थी, मगर फिर पलटकर मम्मी की तरफ देखा। वैसे भी माँ बनकर आपने कौन सा सुख पाया, सारी उम्र इम्तिहान ही बनी रहीं आपकी दोनों औलादें आपके लिए। मम्मी की भीगती हुई आंखें निगाह में आईं तो उस समय वो इतना बेकल हुई कि अभी आई कहकर हुमायूं को तलाश करने लगी। अंजुमन, हुमायूं कहाँ है? उसने सहन में लगी रस्सियों पर से सूखे कपड़े उतार दिए अंजुमन से पूछा। वो तो अपनी अम्मी को नहीं बताकर जाते, मुझे क्या बताएंगे? और असवद का कुछ पता है? उनका पता तो उनके कमरे की सफाई करते चलता है कि वो आए हुए हैं, नज़र तो कभी आए नहीं। बेडशीट को खींचकर उतारते हुए शिकवा बड़े दिलगीर अंदाज में हुआ। वो पूरे घर में उन दोनों को ढूंढकर फिर उन सबके बीच आ बैठी। जाने अचानक मन को क्या पड़ गई कि माँ के पास उनके इतने करीब बैठकर मम्मी याद आ रही थी। ऐसे हालात तो पहली बार हुए थे। अमतल, आप ही जल्दी आएँ, हुमायूं भाई कह रहे हैं कि अपनी मामा से बात कर लें। वो फातिमा और मोमिना के कमरे में थी जब उर्वा ने उसे बुलाया। वो जल्दी से उठकर सहन में आई। हुमायूं ने उसे ऊपर छत पर आने का इशारा किया। जब तक वो एक तरफ लगी लकड़ी की पौड़ी से चढ़कर छत पर पहुंची, बकौल हुमायूं सजन फिर रूठ चुके थे। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई छत के किनारे तक आ गई और दिन भर की गर्मी के बाद चलने वाली फरहत अफसा हवाओं का मज़ा लेने लगी। बदीन की गर्मी के दिन कैसे भी हों, इसकी रातों में चलने वाली पुरकैफ हवाएं हर मौसम में वफा निभाती हैं। वो चांदनी में नहाई हुई धान की लहलहाती फसल देख रही थी जब उसी बेनाम से एहसास का हाला उसके गिर्द फिर से बन गया। उसने बेइख्तियार घूमकर हर तरफ देखा। ये एहसास परसों से उसके साथ साथ था। वो चारपाई पर आकर बैठ गई। कसम ले लो, मसला कश्मीर यूं बैठने से हल नहीं होगा। हुमायूं सिग्नल्स को कैच करने की कोशिश में नाकाम होकर उसकी तरफ आया तो वो जाने कहाँ खोई हुई थी। उसकी आवाज़ सुनकर अमतल ने चौंक कर सर उठाया। जुमला तो उसका वो समझी नहीं थी। बेध्यानी में उसे देखती चली गई। ऐसे मत देखो, प्यार हो जाएगा, फिर माँ की खातिर मुझे कुर्बानी देनी पड़ेगी। वो हंस पड़ी, फिर उसे देखने लगी। हुमायूं, तुम्हें मोमिना बहुत पसंद है ना? अफसोस, ऐसा ही है, उसने तासुफ के साथ सर हिलाते हुए जवाब दिया, जैसे उसके कंधे पर बंदूक रख कर ये काम करवाया गया हो। और मोमिना को तुम पसंद हो? शुक्र है ऐसा नहीं है, बड़ा मुस्कुराकर बताया गया। हुमायूं, अमतल ने उसे घूरा। सच्ची बात है भाई, मेरे दिल का तो दिमाग ख़राब है। फिर मोमिना को भी मैं भाग गया तो बुज़ुर्ग तो पकड़कर हमारी शादी करवा देंगे। अपने वीर पर ज़रा रहम करो लड़की, मोमिना के साथ पूरी ज़िंदगी? तौबा तौबा। उसने अपने कानों को हाथ लगाए। हुमायूं, तुम यूके क्यों नहीं जा रहे? तुम्हारे मामू तुम्हें बुला रहे हैं ना, तुम मना क्यों कर रहे हो? वो संजीदा हो गई थी। मैं यूके चला जाऊंगा तो ज़मीनें कौन देखेगा? अपने अब्बू और ताबू की बहुत सी जिम्मेदारियां उठाकर उसने उन्हें बहुत हद तक आराम दे दिया था। सुफियान वापडा में मुलाजमत करता था। आगे से असवद, यासिर या बाबर में से किसी को ज़मींदारी का शौक़ नहीं था। छोड़ो ज़मीनों को। छोड़ दूँ? उसके लहजे में हैरत के साथ हल्का सा अफसोस भी था, जैसे वो अमतल से इस मशवरे की उम्मीद नहीं रखता था। जब हमें इन ज़मीनों की ज़रूरत थी, हमारी रोज़ी रोटी का ज़रिया बनी, हमारे लिए सोना उगला। तुम्हें भी याद होगा अमतल, वो वक्त जब सादगी ज़रूर थी मगर पैसे की कोई कमी नहीं थी। अमतल ने इस बात में सर हिलाया। उसने चौधरी नगर में खुशहाली वाले दिन गुजारे थे। इन ज़मीनों ने हमेशा हमसे वफ़ा की। अब जब उन्हें हमारी ज़रूरत है, वफ़ा निभाने की बारी हमारी है तो छोड़ दें। वो मुस्तरिब सा होकर छत के किनारे की तरफ चला गया। अमतल, जानती हो इस ज़मीन पे पहला हल किसने चलाया? उसने मुड़कर अमतल की तरफ देखा। तुम्हारे बाबा ने। इस मिट्टी में उनके पसीने के कतरे मिले हुए हैं। इस मिट्टी में उन्होंने अपने ख्वाब बोए हैं। इसको आबाद रखने में अपनी उम्र बिताई है। क्या तुम चाहती हो कि मैं इसे बंजर होने के लिए छोड़ दूं? वो बेइख्तियार नफ़ी में सर हिलाते हुए उससे ज़्यादा बेचैन होकर चारपाई से उठकर उसके पास चली आई। ताहद्दे निगाह वो खेत थे जिनकी मिट्टी ने उसके बाबा के कदमों को हज़ार हा बोसे दिए होंगे। उसका जी चाहा वो उस मिट्टी पर जा गिरे और इतने ही बोसे उसे दे। इस मिट्टी की मोहब्बत मेरी मिट्टी में गुंदी हुई है अमतल, मैं इसे छोड़ ही नहीं सकता। उसके दाएं जानिब खड़ा चौधरी हुमायूं सुलेमान अपनी बेबसी का इजहार कर रहा था। वो इस आम से हुलिये में फिरने वाले, खुद से बिल्कुल लापरवाह रहने वाले खलंडरे लड़के को रश्क से देख रही थी, जिसके सीने में इतना हसास, इतना वफादार, इतना मोहब्बत भरा दिल धड़क रहा था। मैं जानता हूँ अमतल, तुमने मशवरा क्यों दिया।
मोमिना की कल की गुफ्तगू की वजह से ना। वो ज़मीनों से नज़र हटाकर उसकी तरफ रुख मोड़कर पूछ रहा था। वो चुप रही। अमतल, ये दिल के मामले अलग ही होते हैं। मुझे मोमिना को अच्छा लगना है तो यूं ही लग जाऊंगा, अच्छा नहीं लगना तो महल भी तामीर कर दूं तो नहीं लगूंगा। पागल लड़की, मोहब्बत में इफ़ की कंडीशन नहीं होती, मोहब्बत मशरूत नहीं होती। वाह वाह चौधरी हुमायूं सुलेमान, वाह क्या डायलॉग्स मारे हैं। अमतल, तुम तो निकम्मी ठहरी। तुम्हारी जगह कोई राइटर होती तो मेरे ये जुमले कॉपी कर लेती। वो जो उसके ख्यालात, उसकी सोचों की खूबसूरती को दिल से महसूस कर रही थी, आखिर में जल ही तो गई। और घूर कर उसे देखा। वो फिर मोबाइल की तरफ मतवज्जा हो चुका था। उसके होंठों पर मुस्कुराहट और आंखों में टूटे कांच की चुभन थी। मम्मी से बात टूट टूट कर हुई। वो तमाम वक्त उन्हें ये बताने की कोशिश करती रही कि वो खैरियत से है, और मम्मी पूछती रहीं कि वो वापस कब आ रही है। आखिर में पता नहीं कैसे कैसे उसके मुंह से निकला था, मिसिंग यू मम्मी। पता नहीं क्यों उसकी आंखें भी भीग रही थीं। वो कितनी ही देर साकत खड़ी रही, फिर बेसाख्ता बिल्कुल गैर इरादी तौर पर उससे एक और हरकत सरजद हो गई। अमतल, अब आ भी जाओ, बात नहीं हुई क्या तुम्हारी अब तक? नीचे से मोमिना उसे पुकार रही थी। ज़रा जो कोई खूबसूरत लड़की मेरे साथ हो तो तुम्हें बड़ी जलन होने लगती है। हुमायूं ने सामने आकर सोकनों की तरह ताना मारा। वो तिल मिलाकर रुख मोड़ गई। और रुबाब बीबी, ये हर वक्त पड़ोसियों से ससुराल की बुराइयां करना कोई काबिल तहसीन बात नहीं। अब उसने रुबाब की खबर ली जो दीवार पार खड़ी बहन से बात कर रही थी। जज़ाक अल्लाह हुमायूं। उसने पीछे से आकर हुमायूं का मोबाइल उसकी तरफ बढ़ाकर आहिस्ता से शुक्रिया अदा किया। उसकी उंगलियों में भी नमी उतरी हुई थी। दिल का जोर पकड़े जाने का डर भी साथ था। वह लब चबाते हुए पौड़ी की तरफ आ गई। लकड़ी की सीढ़ी पर चढ़ना तो कदरे आसान था, मगर उतरना तौबा। अभी पहला पैर रखने से पहले नीचे जो देखा तो डर के मारे 2 कदम पीछे हट गई। अमतल, ऐसे उतरो, ऐसे पाँव रखो। उसे नीचे से मशवरे मिलने लगे। आखिर हिम्मत करके उसने उतरना शुरू कर ही दिया। अंदर से उसका दिल कांप रहा था। वो बीच में पहुंची तो हुमायूं ने पौड़ी को ऊपर से पकड़कर हल्का सा झटका दिया। वो चीख उठी और वहीं जम गई। उसका दिल बुरी तरह लर्ज रहा था। सबने हुमायूं की खबर ले डाली। वो टिटाई के साथ हंसता रहा। असवद गेट से अंदर दाखिल हुआ और सूरत हाल समझकर हुमायूं को घूरा और अमतल का हौसला बढ़ाया, मगर वो अपनी जगह से हिली नहीं। उसे डर था कि जैसे ही वो उतरने लगेगी हुमायूं फिर मस्ती करेगा, क्योंकि बज़ाहिर सबके सामने वो सीधा खड़ा था, मगर अपने पाँव से हल्के हल्के पौड़ी हिला रहा था। असवद आगे बढ़ा और पौड़ी के पास जाकर अपना हाथ उसकी तरफ बढ़ा दिया। वो उसका हाथ थामकर आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतर आई और मुस्कुराते हुए उसके सामने खड़ी हो गई। चांद की चांदनी का मरकज़ बनी वो उसके सामने थी। उसका हाथ उसके हाथ में था। चौधरी असवद हैदर ऐसे पुरफुसू माहौल में अगर चंद साहतें अपने इर्द गिर्द को भुला बैठा तो ऐसा खतरवार भी ना था। अचानक हुमायूं को खांसी का दौरा पड़ गया। मोमिना अपनी मुस्कुराहट छुपाने के लिए रुबाब की ओट में हो गई। असवद ने झींप कर उसका हाथ छोड़ दिया और हुमायूं को घूरता हुआ अंदर चला गया। वो मोमिना और रुबाब की तरफ आ गई। दीवार पार खड़ी मेहरताब को उस वक्त अमतल उतनी ही बुरी लग रही थी जितनी बुरी वो उसकी माँ को लगा करती थी। हफ्ते की शाम चौधरी नगर के उस बड़े सारे आंगन वाले घर में बड़ी रौनकें उतरा करती। यासिर कराची से आता। फूफो यास्मीन भी अक्सर शहर से अपने मियाँ और बेटियों के साथ वीकेंड बनाने आ जाती। आज तो अमतल से मिलने के लिए उनके साथ उनकी सास और 2 देवरानियाँ भी अपने बच्चों समेत आई थीं। फूफो फिरदौस और उनके बच्चे भी यहीं थे। रुबाब आज यासिर के गिर्द तितली बनी उड़ती फिर रही थी। नंदों से तोता चश्मी कर ली थी आज उसने। अमतल को फूफो यास्मीन ने अपने करीब बिठा रखा था। फूफो फिरदौस के हिस्से की मोहब्बत भी वो दे डालती थी। आज जब उसने उन्हें बताया कि उसे पीली और सफ़ेद धारियों वाली वो फ़्राक आज भी याद है जो उन्होंने पहली क्लास का शानदार रिज़ल्ट आने पर उसे दी थी, तो फूफो यास्मीन ने सदके वारी जाते हुए उसे भींचकर अपने सीने से लगाया और फिर उसका माथा चूम लिया। उसकी नज़र सामने वाली चारपाई पर बैठी फूफो फिरदौस पर गई तो उसे राम महेश्वरी की हर वक्त सोने में पीली रहने वाली बहन याद आ गई। फूफो फिरदौस के नज़दीक उसका हिंदुओं की औलाद होने का जुर्म नाकाबिले माफ़ी रहा और मंदरा फुप्पी को उसमें से मुसलमानों की बास आती रही। हालांकि उन्होंने गंगा जल मंगवाकर उसका स्नान भी करवा डाला, फिर भी वो उनके लिए अशुद्ध ही रही। वो खामोशी से उठकर बावर्ची खाने में आ गई। फूफो यास्मीन और उनकी बेटियों के अलावा बाकी मेहमानों को वापस जाना था, इसलिए लड़कियां तो किचन की होकर रह गईं और अम्मियां मेहमानों को कंपनी देने लगी। मोमिना फूफो की सास और देवरानियों का लिहाज किए चुपचाप सब काम किए जा रही थी, वरना उसका बस न चल रहा था कि पूरे घर में भागते दौड़ते बच्चों को 2-2 थप्पड़ लगाकर किसी कोने में बिठा दे।
जिन्होंने उधम मचा रखा था और सफाई का अलग सत्यानाश मार दिया था। अंजुमन पोचे लगा लगा कर थक गई थी, मगर अमतल बाजी ने जो 5,000 का नोट दिया था वो पाकर बा-इखलाक बनी हुई थी। मेहमान मेज़बान का कोई ख़ास सिलसिला था नहीं यहाँ। फूफो यास्मीन की शहाना ने 2 कूलरों में बर्फ़ डालकर उनको पानी से भरा। एक कूलर बैठक में गया, दूसरा बरामदे में, और उसके साथ आई उसकी चचा की बेटी मारिया ने कस्टर्ड के डोंगे सजाए। मेहरताब तो वैसे ही मेहमान न जानी जाती थी। भूखियो, तुम लोगों को अपने घर में खाना नहीं मिलता क्या? आते ही किचन में घुस गई हो। मर्द हजरात के लिए बैठक में खाना लगाने के लिए हुमायूं के चक्कर शुरू हुए तो किचन में इतना रश देखकर झंझला गया। माशाअल्लाह, खाते पीते घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, हम तो काम करवा रहे हैं यहाँ। शहाना ने प्लेटें सेट करते हुए जवाब दिया। ओहो, वक्त कम, मुकाबला सख्त। 5 अदद कबूल सूरत लड़कियों के लिए 2 हसीन और खूबरू नौजवानों की माओं को सुघड़पन से मुतासिर करने की भरपूर कोशिश। 5 हसीनाओं ने आंखें निकाली। कसम ले लो, मुझे बड़ा रंज होगा किसी का दिल तोड़ते हुए, इसलिए मुझ पे दिल ना हार देना कहीं। मेहरताब से बेलना खाने के बावजूद वार्निंग दे डाली। तुम्हें देख भी कौन रहा है? असवद है ना हमारा दिल रखने वाला। शहाना शर्माई। हमारा? गज़ब खुदा का, 1 असवद और 4 उम्मीदवार। खैर, कोई मसला नहीं, प्यारा इस्लाम 4 की इजाज़त देता है। हुमायूं, अमतल, शहाना और मारिया एक साथ चिल्लाईं। मेहरताब के माथे पर बल पड़ गए। वह मजाक में भी असवद के साथ किसी और का नाम, किसी और का जिक्र सुनना पसंद ना करती थी। भाई जल्दी करो, आफताब फूफा वालों को वापस जाना है। हुमायूं, तुम खाना लेकर आओ। महर, या प्लेट और ग्लास मुझे पकड़ाओ। असवद ने अंदर आकर अहकामात जारी किए। मैं पकड़ा देती हूँ। अमतल अपनी सादगी में जल्दी से आगे बढ़ी और बर्तनों वाली ट्रे उठाकर असवद की तरफ बढ़ा दी। मेहरताब की आंखों से चिंगारियाँ सी निकली। अभी तो रात का मंजर जहन से महव ना हुआ था। उसका जी चाहा कि कल की जाती उस लड़की को आज ही इस घर से रवाना कर दे, मगर असवद भी तो उसके साथ चाहेगा। इस सोच ने उसे इतना बेसुकून किया कि वो वहाँ ठहर ही ना पाई। लंबे तवील बरामदे में ख़वातीन के लिए खाना लगाया गया। इरम और फूफो यास्मीन ने लड़कियों को ज़बरदस्ती किचन से बाहर निकाला, जबकि वो बज़िद थीं कि फ़ारिग होकर आराम से खाना खाएंगी। माओ ने घेर घार कर अपने बच्चों को बिठाया। ऐसे में किसी दावत का सा समा लग रहा था। मेरी मंगनी शगनी रख लेते, खाना तो खिलाना ही था, हाथों हाथ एक काम निपट ही जाता। हुमायूं, शर्म कर, बुजुर्गों का ही कुछ लिहाज कर लिया करो। आसिया आज तक अपने सपूत की ज़ुबान को अपने कंट्रोल में ना ला पाई थी। बुजुर्गों की मंगनी नहीं हुई थी? बरामदे में पड़े कूलर से पानी भरते हुए नहायत मासूमियत से सवाल किया गया। सब हंस पड़ी। यास्मीन फूफो की सास को तो हंस हंस कर उच्छू लग गया। जिनका लिहाज ना करने पे डांट पड़ी थी माँ से। मंगनी के जिक्र पे आप बड़ी खुश नजर आ रही हैं, उसने मोमिना को छेड़ा, जो खाली डिश में पुलाव लेने किचन की तरफ जा रही थी। आहिस्ता से कहने के बावजूद करीब बैठी अमतल की समाअतों तक जुमला पहुंच गया था। अब के हंसते हुए उसे उच्छू लग गया, जबकि मोमिना के लबों से मुस्कुराहट झट गायब हुई। एक तो हुमायूं खुद बड़ा फितनेबाज था, जब तक उसे जला ना लेता, चिढ़ा ना लेता, चैन ना पाता था। अमतल ने उन हंसते मुस्कुराते चेहरों पर एक निगाह डाली। वो इस घर में मेहमान ना थी, मगर ये हसीन पल मेहमान ज़रूर थे। ये मेहरबान और कुछ ना मेहरबान चेहरे फिर से याद बन जाते। फिर वो पास बैठी जन्नत जैसी माँ की गोद में सर रखने को तरस तरस जाती। फिर चौधरी नगर किसी और सियारे का नगर बन जाता। वो हंसती और हंसते हंसते चुप हो जाती। उसकी आंखों में पानी सा भर जाता। चौधरी साहब ने मच्छरदानी में से सामने का मंजर देखा और फिर आंखें मूंद ली। बंद आंखों के पीछे बड़े भाई का चेहरा झिलमिलाया। एक आहसी सीने से खारिज हुई। आज सहन में सब इकट्ठे थे। उनकी बेटी उन सबके बीच बैठी थी और यह मंजर देखने के लिए उनके भाई ना रहे थे। दुनिया से जाते जाते हसरत ही लेकर गए एक बार बेटी का चेहरा देख लेने की। बड़े संगदिल थे महेश्वरी। उनकी आंखों में पानी सा जमा होने लगा। दूर क्यारी के पास एक कुर्सी पर अमतल बैठी थी। उसके साथ वाली कुर्सी पर सुफियान बैठा था और दूसरी तरफ यासिर। कल जब सुफियान इरम और बच्चों को लेकर पहुंचा था तो कितनी ही देर अमतल को गले से लगाकर रोता रहा। यासिर तो एक बार हॉस्टल में अमतल से मिल आया था, मगर सुफियान का हौसला ना पड़ता था। वो नहीं गया था। उसे पता था कि वह जब भी भाव कहने वाली अपनी भतीजी से मिलेगा, जिस बात पे काबू नहीं रख पाएगा। आज यासिर और सुफियान दोनों की बीवियां हैरान थीं। यासिर कम गो था और सुफियान इतना हंसता मुस्कुराता कब था, मगर आज दोनों घंटा भर से अमतल के साथ ढेरों बातें कर रहे थे। पुराने किस्से दोहरा रहे थे। वो हंस मुस्कुरा भी रहे थे। उनकी खोई हुई अमतल आई थी। मंजर कितना मुकम्मल सा था। रहीमा अहमद नम आंखों के साथ मुस्कुराती थी। उसे कल चले जाना था।
پھر جدائیاں پڑ جانی تھی۔ یہ مہر نظر نہیں آ رہی آج۔ پھپھو یاسمین نے چائے کا کپ پکڑتے ہوئے لڑکیوں پر نظر ڈالی جو ابھی کچن کے کاموں سے فراغت حاصل کر کے ان کے بیچ آ کر بیٹھی تھیں۔ اس کے سر میں درد تھا، چلی گئی تھی۔ فاطمہ نے بتایا۔ میں دیکھتی ہوں۔ مومنہ اپنا کپ لیے چارپائی پر چڑھی اور دیوار پار مہر کو آوازیں دینے لگی۔ مہر کو بولو نہیں کرواتے اس سے کام، آ جائے۔ شاہانہ نے پیچھے سے پیغام دیا۔ اب آئی تھی تو 2-4 دن اور رہ جاتی امتل، پھر کب روز روز آنا ہوتا ہے۔ چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے پھپھو یاسمین اب اسے محبت پاش نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اس سیاہ نینوں والی سے کیا پوچھتے، اس کا بس چلتا تو عمر بھر کا قیام کر جاتی۔ اس کی ماں نے جتنی اجازت خوشی سے دی بہت ہے، ہم اس کے لیے ہی ان کے شکر گزار ہیں۔ رحیمہ احمد نے ان سیاہ نینوں سے اکھیاں چرائیں جن میں التجا تھی، منت تھی، واسطہ تھا کہ اسے روک لیا جائے، اور خاموشی سے چائے کے گھونٹ بھرتے چودھری اسود حیدر سے پوچھتا کوئی۔ اس کا بس چلتا تو ماں روکتی یا نہ روکتی وہ ہاتھ پکڑ کر روک لیتا۔ امتل تمہیں یاد ہے جب تم لوگوں نے پرالی کو آگ لگا ڈالی تھی اور ہمایوں کو لگ رہا تھا کہ وہ خود ہی بالٹیاں بھر بھر کر بجھا لے گا؟ یاسر کے ہنس کر یاد دلانے پر اس نے جھرجھری سی لی۔ وہ کیسے بھول سکتی ہوں میں یاسر بھائی، اف آگ ہی آگ، اور اس دن ماں نے پہلی بار مجھے ڈانٹا تھا۔ رحیمہ احمد کو بھی وہ منظر یاد آیا۔ ہمایوں بالٹی بھر بھر کے آگ بجھانے میں لگا تھا، مومنہ پرے بھاگ کر چلا چلا کر سب کو بلا رہی تھی، اور امتل احد خوف سے وہیں جم سی گئی تھی۔ خدا نہ خواستہ ہو جاتا کچھ اس کو تو۔ انہوں نے بھی جھرجھری لی۔ اللہ نہ کرے جو آگ کبھی ان کی بیٹی کو چھوئے تک۔ اور پھر یہ دونوں میسنی مسکین بن گئی۔ ابو سے مار مجھے پڑی، جھرجھری تو ہمایوں کو بھی آئی۔ ویسے ابو کا بڑا ہی بھاری ہاتھ تھا۔ گال پہ ہاتھ رکھتے ہوئے اس نے چودھری سلیمان یعقوب کو دیکھا۔ وہ ہلکا سا مسکرائے۔ تمہیں مار اس لیے پڑی کیونکہ ثبوت تمہارے خلاف جاتے تھے۔ چڑیا تم نے شکار کر کے دی تھی، چولہا تم نے تیار کر کے دیا تھا۔ دیوار پار کھڑی مہرتاب سے بات کرتے ہوئے مومنہ نے مڑ کر ہنستے ہوئے اسے چڑھایا۔ اس وقت وہ کتنی بھی خوفزدہ ہوئی ہو بھلے، ابھی تو ہنسی آتی تھی یہ سوچ کر کہ منصوبہ اس کا تھا، گڑیا اس کی تھی، کھیل اس کا تھا، تیلی اس نے جلائی تھی، مار ہمایوں کو پڑی۔ اور وہ ایک دفعہ جب تم دونوں نے ایک لڑکے کو مارا تھا کیونکہ وہ امتل کی چاکلیٹ چھین کر کھا گیا تھا۔ سفیان نے اسود اور ہمایوں کی طرف اشارہ کیا۔ پرنسپل نے پیرنٹس کو بلایا۔ تم لوگوں نے میری منت کی کہ میں تم سب کا ابو بن کر اسکول آؤں، اور پھر BA پارٹ 1 کے اسٹوڈنٹ چاچو سیفی چودھری سلیمان یعقوب بن کر اسکول پہنچے تھے۔ یاسر نے کہا لگا کر یاد کیا۔ او نہیں یار، چودھری حیدر یعقوب بن کر گئے تھے، ہمایوں نے گڑبڑا کر کہا۔ یہ مکر اس لیے رہا کیونکہ اسے پتہ ہے سلیمان بھائی کا ہاتھ ابھی بھی بھاری ہے۔ ارم کے کہنے پر سب کہا لگا کر ہنس پڑے۔ ارم نے دیکھا سفیان نے بھی بیوی کی بات کو انجوائے کیا تھا۔ وہ خوش ہوئی۔ کب وہ اتنا ہنستا تھا، اس کی ہر بات کا جواب تو چڑھ کر دیتا تھا۔ امتل آئی تھی تو کتنا خوش لگ رہا تھا۔ یہیں رہ جائے نا امتل، اس نے سوچا۔ تم دونوں نے اس لڑکے کو مارا تھا یہ تو مجھے آج پتہ چلا۔ امتل حیران تھی۔ اور ماں باپ کے نام پہ چاچے کے ساتھ مل کر کیا کارنامے کرتے رہے ہیں ہمیں بھی آج ہی پتہ چل رہا ہے۔ چودھری سلیمان یعقوب نے گھور کر لختے جگر کو دیکھا۔ اور اب ہم کچھ کریں تو ہمیں ڈانٹتے ہیں، بابر کے زخم بھی چھڑ گئے۔ ارے کہاں یار، تمہارے ساتھ کہاں ابو اتنی سختی کرتے جتنی میرے ساتھ کرتے تھے۔ ہمایوں فوراً بولا۔ یہ بہن بھائیوں کا ہر گھر کا رولا ہے، امی اس کو تو کچھ نہیں کہتی، ابو اس کو تو ڈانٹتے نہیں، اور جب خود کو لاڈلا ثابت کرنا ہو تو امی مجھ سے زیادہ پیار کرتی ہیں، ابو مجھے زیادہ چاہتے ہیں۔ لو جی، چھڑ جاتا ہے نیا مقابلہ۔ بہن بھائی جب تک ایک دوسرے کے ساتھ موازنہ نہ کریں بہن بھائی ہی کیا۔ اور امتل سوچ رہی تھی کہ کبھی عمر کوٹ کے محل میں بیٹھ کر وہ سوچا کرتی تھی، پتہ نہیں چودھری نگر میں کیا کچھ بدل گیا ہوگا، جانے کسی کو میں یاد بھی ہوں کہ نہیں۔ آج حیران تھی، خوش تھی کہ انہیں وہ بھی یاد ہے اور اس سے متعلق ہر چھوٹی بڑی بات بھی۔ کچھ بھی تو نہیں بدلا تھا، وہی پیار و محبت، اور دیوار پار بھی تو کچھ نہیں بدلا تھا، وہی حقارت، وہی نفرت۔ فرق یہ تھا کہ پہلے پھپھو فردوس اپنے بچوں کو اس کے ساتھ کھیلنے سے روک نہیں پاتی تھی، اب ان کا حکم کچھ چلنے لگا تھا شاید۔ رباب اور اطہر تو ویسے ہی تھے، طاہر شرماتے ہوئے کم بات کرتا تھا، مگر مہرتاب اور مظہر بدلے بدلے سے محسوس ہوئے۔ مظہر بھائی آج آئے تھے، ماں کو سلام کرتے ہوئے اس کے سر پر ہاتھ رکھا، سرسری سا حال پوچھا اور چلے گئے۔ اور مہرتاب آج بیچ دعوت سے ہی چلی گئی اور اب مومنہ کے بلانے پر بھی نہیں آئی تھی۔ یہ سوٹ تمہاری چاچی آسیہ نے دیا ہے، رحیمہ احمد نے جھکی نگاہوں کے ساتھ بتایا، اور نیلے رنگ کا وہ سوٹ اس کے پاس پلنگ پر رکھ دیا۔
تمہاری پھپھو یاسمین نے 2000 دیے ہیں، کہہ رہی تھی کہ اپنی مرضی سے کچھ بھی لے لینا۔ انہوں نے الماری میں سے 1000 کے 2 نوٹ نکالے اور وہ بھی سوٹ پر رکھ دیے اور پھر الماری میں گم ہو گئی۔ جانے کیا ڈھونڈ رہی تھی جو مل ہی نہ پا رہا تھا۔ سماعت پر مسلسل ضربیں پڑ رہی تھیں جو روم روم میں درد بھر رہی تھی۔ امتل احد، اگر تمہیں خبر پڑ جائے کہ تمہارے یہ آنسو تمہاری ماں کو کتنی تکلیف، کتنی اذیت پہنچاتے ہیں تو تم مجھ پر کبھی یہ ظلم نہ کرو۔ تھک کر بہت بے بس ہو کر وہ الماری کے قریب پڑے موڑھے پر بیٹھ گئی۔ ماں مجھے مت جانے دینا ماں۔ وہ پلنگ سے اٹھ کر ان کے قدموں میں آ گری۔ ماں میرا دم گھٹتا ہے وہاں، سانس نہیں آتی مجھے۔ کند چھری سے ذبح ہونا کیسا ہوتا ہے رحیمہ احمد کو آج پتہ چل رہا تھا۔ مجھے روک لے ماں، مجھے مت جانے دیں۔ وہ ان کی گود میں منہ چھپائے سسک رہی تھی۔ اس کے اشکوں کے آگے جیسے آج کوئی بند نہیں بندھنے والا تھا۔ صبر امتل احد، صبر۔ اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے وہ فقط یہی کہہ سکی، کتنا صبر اور کتنا صبر ماں۔ اس نے اپنا تر چہرہ اٹھایا۔ تم مت بھولو امتل احد کہ تم امتت صبور بھی ہو اور کسی امتت صبور کو اپنے حوصلے کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے۔ انہوں نے اس کے چہرے پر بکھرے انمول موتیوں کو اپنی پوروں پہ چنا۔ کیسے کروں صبر؟ کیسے جاؤں اس رام اور کرشن کی دنیا میں جہاں وہ مجھے میرے عہد سے دور کرتے ہیں؟ کوئی تمہیں عہد سے دور نہیں کر سکتا امتل احد۔ عہد تو اپنے بندے سے اس کی شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اور بھلا رام کرشن کو کون سی دنیا؟ ان کی تو وہ مٹی بھی اپنی نہیں، وہ پتھر بھی اپنے نہیں جن سے انہیں شکل ملتی ہے، جسم ملتا ہے۔ ارض و سماوات کا مالک تو وہ ہے جو یہاں ہے۔ رحیمہ احمد نے اس کے دل کے مقام پر اپنی شہادت کی انگلی رکھی۔ اور جو یہاں ہے اسے کوئی صنم، کوئی انسان یا کوئی طاقت تم سے دور نہیں کر سکتی۔ لیکن آپ تو دور ہیں نا ماں۔ وہ عمر کی اس دور میں تھی جب ساری خوشیاں، ساری مسرتیں اور تمام خواب ایک ساتھ آنچل میں بھر لینے کو من ہمکتا ہے۔ کوئی بات نہیں، وہ ماں تو ہے نا جس کے وجود کا تم حصہ ہو، جس کے پیار میں کوئی شک نہیں، کوئی ملاوٹ نہیں۔ اور سب سے بڑھ کر وہ تو ہے نا جو 70 ماؤں سے بڑھ کر چاہنے والا ہے۔ وہ ان کی آغوش میں پھر سے چہرہ چھپا کر گم ہو چکی تھی۔ امتل احد اگر بے انتہا خوشی کے ساتھ تھوڑے غم کی آمیزش بھی ہو تو خوشی زیادہ حقدار ہے کہ خوش رہ کر اسے منایا جائے۔ ان کی انگلیاں اس کے سیاہ ملائم بالوں میں یوں متحرک تھیں جیسے اس کی ساری بے سکونی، سارے درد لہروں کے ذریعے اپنی پوروں میں کھینچ لینا چاہتی ہوں۔ جس روشنی نے تمہارے قلب کو منور کیا ہے، جس مشک نے تمہارے جسم و روح کو پاک کیا ہے، اس کے سامنے ہر غم ہیچ ہے، ہر دکھ کو زوال ہے، ہر دنیاوی رشتہ فانی ہے۔ وہ پرسکون ہوتی جا رہی تھی، سارے دکھ خارج ہوتے جا رہے تھے، اشکوں پہ بند بندھتا جا رہا تھا۔ جو خوشی رب نے تمہیں عطا کی ہے اس خوشی کو جیو امتل احد، اس سرور و اطمینان کو 1000 جان سے جیو۔ قطرہ قطرہ آب حیات حرفوں کی صورت اس کے اندر انڈیلا جا رہا تھا۔ وہ آنکھیں کھول رہی تھی، وہ جینے لگی تھی۔ ہاں وہ جینے لگی تھی۔ جب وہ اپنا بیگ لیے رحیمہ احمد کے ساتھ کمرے سے باہر آئی تو مسکرا رہی تھی۔ اس کی دھلی ہوئی سیاہ آنکھیں بھی مسکرا رہی تھیں۔ برسات کے بعد مطلع صاف ہو چکا ہے۔ ہمایوں نے اسے دیکھتے ہی اعلان کیا۔ صبح سے گھر کے مکینوں اور در و دیوار پہ ایک سا رنگ چھایا ہوا تھا، افسردگی کا رنگ، اداسی کا رنگ۔ ان دونوں کو مسکراتے دیکھ کر ان کے ہونٹوں پر بھی پسماندہ سی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ وہ سب سے ملنے لگی۔ رباب کے کان میں گھس کر آنے والے بچے کا نام بتایا تو وہ کھلکھلا کر ہنستی تھی۔ ان سب سے مل کر وہ رحیمہ احمد کی طرف مڑی اور ان کا ہاتھ تھام کر انہیں اپنی صحت کا خیال رکھنے کی تاکید کرنے لگی۔ موٹر سائیکل میں عامر کی دکان پر چھوڑ دوں گا، وہاں سے صبح لے لینا۔ اسود نے موٹر سائیکل سٹارٹ کرتے ہوئے ہمایوں کو تاکید کی۔ ارے بھائی قسم لے لو، کہیں بھی کھڑی کرو گے کوئی نہیں لے کر جائے گا، اور جو لے کر جائے گا وہ پچھتائے گا۔ اس نے اپنی موٹر سائیکل کی شان میں خود قصیدہ پڑھا۔ سب مسکرا اٹھے۔ اس گھر میں بیتے 6 سال 4 مہینے اور 9 دنوں کی یادوں کی پوٹلی میں مزید 4 دن کی ڈھیروں فرحت بخش یادیں باندھ کر، بے شمار دعاؤں کو زاد راہ کے طور پر ساتھ لے کر امتل اس گھر سے ایک ڈھلتی ہوئی دوپہر میں رخصت ہو گئی۔ آج موسم اتنا گرم نہیں تھا، وجہ وہ بادل تھے جو صبح سے آسمان پہ ٹکڑیوں کی صورت بکھرے ہوئے تھے اور وہیں سے ہاتھ ہلا کر زمین والوں کو خوش کر رہے تھے۔ برسنے کا ارادہ کوئی نہ لگتا تھا ان کا۔ خیر موسم آج جیسا بھی تھا، چودھری اسود حیدر کے لیے اداسی کا موسم تھا۔ گو کہ وہ اس کے ساتھ جا رہا تھا، پھر بھی ایک بے نام سا اضطراب نے اس کے گرد حصار باندھ رکھا تھا۔ صبح سے وہ چپ چپ سا تھا۔ میری ماں کا خیال رکھنا اسود، لیکن تم کون سا یہاں ہوتے ہو؟
ہوا کے سنگ لہراتے اپنے گلابی آنچل کو بمشکل قابو میں لاتے ہوئے تاکید کی۔ پھر خیال آیا کہ وہ تو یہاں ہوتا نہیں، یہ تاکید تو ہمایوں اور بابر کو کرنی چاہیے تھی۔ یہاں نہیں ہوتا لیکن پرواہ کرتا ہوں ان کی، کیونکہ وہ امتل کی ہی نہیں ہماری بھی ماں ہے۔ اس نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ آج تم بڑے سیریس لگ رہے ہو، خیر تو ہے؟ تمہیں یوں ہی لگ رہا ہے۔ روکو روکو، ابھی وہ بمشکل 10-12 ایکڑ آگے گئے ہوں گے جب وہ اس کے کندھے پہ ہاتھ مارتے ہوئے چلائی۔ اسود نے گھبرا کر موٹر سائیکل روکی، وہ اچھل کر نیچے اتری۔ کیا ہوا؟ میری گوری، وہ ادھورا جواب دے کر بھاگتی ہوئی سامنے کھیتوں میں گھاس چرتی بھینسوں کی طرف چلی گئی اور گوری کے سامنے جا کر رک گئی۔ گوری بھی غالباً اسے پہچان گئی تھی، اس لیے اپنی آواز میں اس کا خیر مقدم کیا۔ وہ آگے بڑھ کر اس کی پشت پر ہاتھ پھیرنے لگی، پھر اس کی گردن اور اس کے منہ کو سہلایا، پھر دونوں اطراف سے اس کے منہ کو تھام کر اس کے ماتھے پر بوسہ لے لیا۔ چودھری اسود حیدر مبہوت سا یہ منظر دیکھتا رہ گیا۔ ہر شے جیسے ساکن تھی، لہلہاتے کھیت ساکت تھے، گردش کرتی ہوائیں تھم گئی تھیں، جھومتے مویشیوں کے گلے میں پڑی گھنٹیاں خاموش تھیں۔ اگر زندہ تھا تو سامنے کا وہ منظر، دل نے آخری مزاحمت کی، آخری بار وہ حق ملکیت کے تحت دھڑکا، پھر وہ چودھری اسود کا نہ رہا۔ وہ پلٹی، ہر شے جیسے اپنی اصلی حالت میں لوٹ آئی، لیکن چودھری اسود حیدر نہیں۔ فاتحہ انجان تھی، بے خبر تھی کہ کیا تسخیر کر چکی ہے، اور مفتوح اس کے لباس سے ہم رنگ ہوتی اس کی گلابی آنکھوں گیلی سطح کو تکتے ہوئے اپنی شکست کو مکمل تسلیم کر چکا تھا۔ میری گوری کا خیال رکھنا، لیکن تم یہاں ہوتے ہی کب ہو؟ اس کے پیچھے بیٹھتے ہوئے نم لہجے میں تلقین کرتے کرتے پھر یاد آنے پر ہنس پڑی۔ ہاں یہ تو ہے، اب میں وہاں رہ کر تمہاری گوری کی پرواہ تو نہیں کر سکتا۔ ویسے بھی یہ کون سا ہم سب کی گوری ہے، یہ تو صرف امتل کی گوری ہے۔ وہ کھل کر مسکرایا۔ یہ ہار بھی جانے کیسی ہار ہوتی ہے جس میں فاتح تو مسکراتا ہی ہے، مفتوح کے لب بھی مسکاتے ہیں، جس میں فاتح تو شاداں فرحاں ہوتا ہی ہے، مفتوح بھی مسرت آشنا ہو جاتا ہے۔ کیسے ہو؟ جس خوش دلی سے جس کھنکتے لہجے میں اس کا حال دریافت کیا گیا، پجاری پہ ایسی کرپا پہلے تو کبھی نہ ہوئی تھی۔ تحیر سے بت ہو جانا لازم تھا۔ ایسے کیا دیکھ رہے ہو؟ کیا پہلی دفعہ دیکھا ہے؟ سفید آنچل کو سنبھالتے ہوئے شوخی سے پوچھا۔ اس دیوی کو تو پہلی بار ہی دیکھ رہا ہوں، اس نرملتا کو نگاہوں میں جذب کرتے ہوئے امر کوہلی نے سوچا۔ مسکراتی زندگی کی لو دیتی آنکھیں، تابناک چہرہ، شوخی و مستی میں ڈوبا سراپا، پہلی بار ہی تو دیکھ رہا تھا وہ۔ نگاہیں غلامی سے مکر گئیں اور جھکنے سے صفا انکار کر دیا۔ پتہ ہے امر، وہاں میں نے سب سے زیادہ تمہیں مس کیا۔ آج تو مار ڈالنے کے ارادے ہی لگ رہے تھے اس کے۔ جانتے ہو کیوں؟ وہاں کوئی پہرے دار جو نہ تھا۔ وہ ہنسی اور امر کوہلی کو زمین پر آنے میں دیر نہ لگی۔ دیوی جی بہت پریشان تھیں، ان کی آپ سے بات نہ ہو پا رہی تھی، اور ہاں وہاں کوئی نیٹ ورک کام نہ کر رہا تھا، بس ایک کے سگنلز ہی کبھی کبھار رات میں اونچی یا کھلی جگہ پر ملتے تھے۔ بات ہوئی تھی ایک دن میری ممی سے، ہمایوں نے چھت پر چڑھا کر بات کروائی تھی میری۔ وہ ہنسی۔ تم دیکھ لینا امر، اگلے کچھ ماہ میں ہمایوں نے یو فون، ٹیلی نار، موبلنگ سب کے ٹاورز چودھری نگر میں نصب کروائے ہوں گے۔ فون کر کر کے ان کی اتنی جان کھاتا ہے وہ مسکراتے ہوئے بتا رہی تھی۔ وہ کسی ہمایوں کو نہیں جانتا تھا، نہ ہی جاننا چاہتا تھا، پھر اس کی کاوشوں میں اس کی کیا دلچسپی ہو سکتی تھی۔ راجیو رائے کا فون بھی آیا تھا، وہ گھر جانے سے پہلے ہاسٹل آئے تھے۔ خاموشی سے تمام تفصیلات سننے کے بعد امر نے اپنا پچھلا جملہ مکمل کیا، اور اس کے جگر جگر چہرے سے مسکراہٹ کو دفتن غائب ہوتے ہوئے بھی پایا۔ پوچھ رہے تھے کہ آپ کہاں ہیں؟ میں نے بتایا کہ آپ سٹی کسی فرینڈ کے پاس کمبائنڈ اسٹڈی کے لیے گئی ہیں۔ اور فون؟ اچھا کیا، ہاسٹل میں ہوتی بھی تو نہیں ملتی اس سے، وہ بیچ میں بیزاری سے بولی۔ فون بھی نہیں ہو پا رہا تھا آپ کو؟ میں نے انہیں کہا کہ شاید ڈسٹرب ہونے کے خیال سے آپ نے سیل آف کیا ہو۔ اس نے سپاٹ لہجے میں ساری بات بتا کر جیسے اپنا فرض پورا کیا۔ ہاسٹل میں رہوں یا کہیں بھی، سیل آن رکھوں یا آف، اس سے کہو مجھ سے بات کرنے یا مجھ سے ملنے کی کوشش نہ کیا کرے۔ بات بات پر بکھرتی مسکراہٹ جلد ہی اکتاہٹ اور بیزاری کی لپیٹ میں آ گئی۔ میں ایسا نہیں کر سکتا۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ وہ تلخ ہوئی۔ آپ خود کہہ دیں یہ میرا کام نہیں۔ وہ کیوں تلخ ہونے لگا تھا؟ امر کوہلی خود بھی سمجھ نہ پایا۔ اوہ تو پھر کیا کام ہے تمہارا؟ وہ لفظ لفظ چبا کر بولی۔ آپ جانتی ہیں کیا کام ہے میرا، اور جو میرا کام ہے وہ میں کرتا نہیں۔ سامنے کی سڑک پر نظریں جمائے اس نے آہستگی سے جواب دیا۔ کیا احسان جتا رہے ہو تم؟
وہ عین اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ اپنی نوازشیں، اپنی مہربانیاں گنوا رہے ہو؟ مجھے یہ بتا رہے ہو کہ دیوی آپ غلط؟ اس کے لال ہوتے چہرے کو بہت درد سے دیکھتے ہوئے اس نے کچھ کہنا چاہا، مگر وہ اس کی سن کب رہی تھی۔ مت کرو یہ احسانات مجھ پر۔ جاؤ جا کر وہ کام کرو جو جگدیش مہیشوری نے تمہیں سونپا ہے۔ جاؤ جا کر دو اسے میرے پل پل کی خبر۔ جاؤ جا کر اسے بتاؤ کہ اس کی بہن 4 دن کہاں گزار کر آئی ہے۔ کیا کر لو گے تم میرا؟ وہ اس کے مزید قریب آ کر اس کی آنکھوں میں جھانکتی ہوئی بولی، ہاں بولو، کیا کر لو گے تم اور کیا کر لے گا وہ جگدیش مہیشوری میرا؟ مار ڈالے گا نا تو مار ڈالے، سانسیں کھینچ لے گا نا تو کھینچ ڈالے۔ وہ پاؤں پٹکتی ہوئی اس کی خاموش مہربانیوں کو روندتی ہوئی ہاسٹل گیٹ پار کر گئی اور وہ گھائل گھائل نظروں سے اسے جاتا دیکھتا رہا۔ میرا سوچنا تیری ذات تک، میری گفتگو تیری بات تک، نہ تم ملو جو کبھی مجھے، میرا ڈھونڈنا تجھے پار تک، میں نے اپنا سب کچھ گنوا دیا، تیری نفرتوں سے پیار تک، کبھی فرصتیں جو ملیں تو آ، میری زندگی کے حصار تک، میں نے جانا کہ میں کچھ نہیں، تیرے پہلے سے تیرے بعد تک۔ وہ جانتا نہ تھا سیتا کی لچمن ریکھا کیا ہوگی، بس اس کی دیوی کی پاکیزگی کا نام ہوگی۔ وہ سوچتا نہ تھا کالی ماتا کتنی سیاہ رنگت ہوگی، بس اس کی دیوی کی آنکھیں ہوں گی، اس کی دیوی کے گیسو ہوں گے۔ وہ ادراک نہ رکھتا تھا کہ بھگوان کا غضب کیسا ہوگا، بس اس کی دیوی کے غصے جیسا ہوگا۔ وہ سوچتا تھا یوں ہی عمر گزر جائے گی، وہ اپنے من مندر میں اس کی مورت استھاپت کیے اس کے چرنوں میں پڑا جیون بتا دے گا۔ وہ تو خیال کرتا تھا کہ عمر بھر اسے یوں ہی پوجے جائے گا اور بس، اس سے زیادہ اور کچھ بھی نہیں۔ نادان بھول بیٹھا تھا کہ اس نے کسی پتھر کی مورت کے آگے ماتھا نہیں ٹیکا تھا، بلکہ ایک جیتے جاگتے وجود کی پرستش کی تھی۔ اب خوابوں کو راہ مل گئی تو آنکھوں میں سجنے بسنے سے بھلا کون روک سکتا تھا، اور خواب دیکھتے ہوئے اوقات بھلا دھیان میں کب رہتی ہے؟ پھر تعبیر تو الٹی پڑنی ہے نا۔ وہ جب اس صبح مہیشوری پیلس میں آئی تھی تو اس وقت مسلمانوں کی مسجدوں سے صبح کی اذان کی آوازیں کانوں میں پڑ رہی تھیں۔ وہ بھی آنکھیں مسلتا ہوا بھرت ماما کے ساتھ ایک کونے میں کھڑا تھا، دیوی جی کی اس بیٹی کو دیکھنے کی چاہ میں جو برسوں بعد ملی تھی۔ وہ گھبرائی ہوئی سی سب کو یوں دیکھ رہی تھی جیسے پہلی بار دیکھا ہو۔ اسے لگا جب وہ بھی اس گھر میں آیا بلکہ لایا گیا تھا، اس وقت وہ بھی اس جیسا ہی لگ رہا ہوگا، اجنبی چہروں میں گھرا گھبرایا بولایا سا۔ اسے اس پل اس لڑکی کے لیے بے حد ہمدردی اور اپنائیت محسوس ہوئی تھی۔ پھر تو اس نے اس کے لیے جھڑکیاں بھی کھائیں اور مار بھی۔ کبھی اس کو تنہا اداس دیکھتا تو اپنے سب کام چھوڑ چھاڑ اس کے پاس آ بیٹھتا، اس سے باتیں کرنے، اس کا دل بہلانے کی کوشش کرتا۔ اس نے اس لڑکی کا ساتھی بننے کی بہت کوشش کی، مگر اس پری سی لڑکی کا ساتھی تو کوئی اور ہی تھا۔ وہ بونگوں کی طرح ادھر ادھر دیکھتا، کیا یہ پھولوں سے باتیں کرتی ہے؟ پھر آسمان پر تلاشتا، کیا یہ چاند سے راز و نیاز کرتی ہے؟ پھر اسے دیکھے جاتا، کیا یہ اپنے آپ سے اپنے من کی سنتی ہے، سناتی ہے؟ وہ پروانوں کی طرح اس کے ارد گرد منڈلاتے ہوئے سوچتا، مگر یہ اسرار ہی رہا۔ ہاں، وہ مسلمانوں کے گھر میں پلتی رہی ہے، یہ بات تو وہ اگلے دن ہی جان گیا تھا۔ مسلمان، جام شوروں کی ہوائیں زہریلی ہو گئیں، یہی زہر اس کی نس نس میں بھرنے لگا۔ مسلمان، اس کا باپ جب بھی اسے گالی دیتا اسے مسلمانوں کی اولاد کہتا۔ وہ مسلمانوں کو ناپسند کرتا تھا، وقت کے ساتھ ساتھ ناپسندید کی نفرت میں ڈھلی، مگر حیرت، وہ انتل سے نفرت نہ کر پایا، وہ اس کے لیے خدا ہی رہی۔ جب سجدے میں گری اپنی بہن کو بالوں سے جکڑ کر جگدیش مہیشوری نے اتنے زور کا تھپڑ مارا کہ اس کی انگلیوں کے نشان 2 دن تک اس کے چہرے پر رہ کر اس کو اشتعال دلاتے رہے۔ جب اس کے معصوم چہرے پہ اس کی نظر پڑتی، اس کا دل چاہتا وہ بھی جگدیش مہیشوری کے منہ پہ اتنے تھپڑ مارے کہ وہ پہچانا ہی نہ جائے۔ اور پھر جب تیسرے دن کسی چھوٹی سی بات پہ جگدیش مہیشوری نے اسے جھڑکا تو اس نے قریب پڑا بیٹ اٹھا کر اس کو دے مارا۔ جگدیش مہیشوری کچھ لمحوں کے لیے تو اس کی ہمت پر بھونچکا رہ گیا، پھر اس پر پل پڑا۔ وہ اس سے بڑا تھا، زوراور تھا، اس نے مکوں اور ٹھڈوں سے اور پھر اسی بیٹ سے اتنا مارا کہ وہ بے ہوش ہی ہو گیا۔ پولیس موبائل گشت پر تھی، اس کی مخصوص آواز سن کر وہ اپنے بیتے ہوئے کلمے سے اپنے آج میں لوٹا۔ اسے احساس ہوا کہ وہ بہت تھک گیا ہے۔ سرے شام سے آوارگی سے جو اترا ہوا تھا وہ ایک بینچ پر جا کر بیٹھ گیا۔ لڑکیوں کا ایک گروپ ہاتھوں میں فائلز فولڈر لیے قریب سے گزرا، وہ یقیناً سینٹرل لائبریری سے واپس ہاسٹل کی طرف جا رہی تھیں۔ پھر کچھ غیر ملکی طلبہ نہ سمجھ میں آنے والی زبان میں گفتگو کرتے پاس سے گزر گئے۔ چپ چپ بیٹھے ہو، ضرور کوئی بات ہے، ضرور کوئی بات ہے، پہلی ملاقات ہے بھائی، پہلی ملاقات ہے۔
2 लड़कियों और 3 लड़कों का ग्रुप जाने किस तरफ से निकला था। उनमें से एक लड़की ने उसे अकेले बैठे देखकर छेड़ने वाले अंदाज में गुनगुनाया, सानू नहर वाले पुल ते बुला के होरे माई कित्थे रह गया। उन्हीं के ग्रुप में से एक लड़के ने उसकी तरफ से जवाब दिया। पांचों के कहकहे फिजा में बिखर गए। नहीं नहीं, सानू एल्सा काजी रोड ते बुला के होरे माही कित्थे रह गया। उसी शोखो बेबाक सी लड़की ने दुरुस्तगी की। उनकी हंसी फिर उसे उस खफा सी लड़की के ख्यालों में ले गई, जिसकी हंसी, जिसकी खुशी को वो आज नज़र लगा गया था। ऐसा क्यों किया उसने? उसको खुश देखना तो उसकी आरज़ू, उसका ख्वाब, उसकी हसरत थी। महेश्वरी पैलेस तो उसकी मुस्कुराहट से ना आशना ही रहा। उसकी मुस्कान उस घर में बसती तो क्या कभी मेहमान होकर भी ना आई। यहाँ हॉस्टल आकर उसके अंदर बदलाव आया। उसने हंसना मुस्कुराना सीख लिया। उसने ज़िंदगी को ज़िंदगी जानना शुरू कर दिया। बहुत बदल गई थी वो। मगर ये देवी जो आज उसने देखी, इससे पहले कभी ना देखी थी। कितना खुश थी वो आज। यूँ लगता था पंख लगाकर गगन की सैर कराई हो, जैसे तारे अपनी आँखों में भर लाई हो, जैसे चांदनी अपने मुख पर सजा लाई हो। और फिर उसने क्या किया? क्यों हो गया था ऐसा संगदिल आज वो? जो 4 दिन वो चौधरी नगर में रहकर आई, वो दिन उसने जिस तकलीफ़, जिस अजाब में काटे, क्या ये उसका रद्द अमल था, या चौधरी असवद हैदर के ख्याल ने उसे झंझला कर रख दिया, जो वो उसे दानिस्ता राजीव राय याद दिला गया? क्या वह रकाबत की आग में झुलसने लगा था? हैरत है, राजीव राय जिसके नाम की अंगूठी देवी की उंगली में रहती थी, कभी उसका वजूद अमर कोहली के लिए यूं अजाब ना बना, यूं आग ना बना। मगर चौधरी असवद हैदर, सर्द रोशनियों में घिरे ओल्ड कैंपस के गेट पे उसकी देवी की जानिब उठी हुई नज़रें, उसके साथ चौधरी नगर जाती हुई देवी। वो बेचैन होकर बेंच से उठ खड़ा हुआ, दोनों हाथ अपने बालों में फंसाए कुछ देर यूं ही खड़ा रहा, फिर पैंट की जेबों में हाथ डालकर चल पड़ा, यूं ही बेमकसद आवारा। उसके अंदर लगी आग, उसके रोम रोम से फूटता इज़्तिराब किसी तौर कम ना हो पा रहा था। क्यों ना उसने उस रात चौधरी असवद हैदर का नाम जगदीश महेश्वरी को बता दिया, या कम से कम वो देवी को ही उसका नाम बताने देता। जब उसके पाँव पे पड़ी स्त्री देखकर वो सब बताने के लिए खुद आगे बढ़ी। उस वक्त उसे इंसानियत का कौन सा दौरा पड़ा था? जगदीश महेश्वरी जानकर कम से कम उसका ऐसा हशर तो करता कि वो कभी देवी के करीब नज़र ना आता। उसकी वजह से, सिर्फ उसकी वजह से आज वो इतना बुरा बना कि उस लड़की की तारे बनी आंखों में शरारे भर दिए, उसके मतबस्सम लबों से मुस्कुराहट नोच ली। वो तो खुद उसके लबों पे मुस्कान बनकर बिखरना चाहता था। उसके कदम खुद ब खुद हॉस्टल की तरफ उठ रहे थे। जब नाजिम से 3 लड़कियां निकली, उनमें से एक उसे देखकर ठिठकी, फिर दूसरी की बाजू हिलाकर उसे कुछ कहा। दूसरी ने उसकी तरफ देखते हुए तीसरी को मतवज्जा किया। अमर कोहली बेखबर, बेपरवाह, बेनियाज चलता गया। हॉस्टल के गेट के सामने जाकर पल भर के लिए रुका और फिर चल पड़ा। रात गए तक जाम शोरों की सड़कें उसके कदम गिनती रहीं। हम घूम चुके बस्ती बन में, एक आस की फांस लिए मन में। कोई साजन हो, कोई प्यारा हो, कोई दीपक हो, कोई तारा हो। जब जीवन रात अंधेरी हो, एक बार कहो तुम मेरी हो। जब सावन में बादल छाए हों, जब चंदा रूप दिखाता हो, जब सूरज धूप नहाता हो, या शाम ने बस्ती घेरी हो, एक बार कहो तुम मेरी हो। हम यूं कब तक प्रीत के धोखे में, तुम कब तक दूर झरोके में। दिल का दामन फैला हो, क्यों गौरी का दिल मैला हो। कब मेरे दिल में सवेरा हो, एक बार कहो तुम मेरी हो। इब्ने इंशा की शायरी, अहमद जहाँ ज़ेब की आवाज़, उस पे उस माहताबा का तसव्वुर। चौधरी असवद हैदर को कोई दुश्मन यूं ही इस तरह उम्र भर खड़ा रहने की सज़ा भी सुना देता तो वो बखुशी कबूल कर लेता। तुम्हारी कज़न ने तुम पर ज़रूर कोई ऐसा जादू कर डाला होगा जिसने तुम्हारी भूख प्यास सब मिटा डाली। मगर मेरे यार, मेरा पापी पेट तो मेरे साथ है। खाना क्यों नहीं बना अभी तक? आज तुम्हारी बारी थी ना। शुएब ने पहले तो कमरे में आकर स्पीकर ऑफ किया, फिर पेट पर हाथ फेरते हुए वावेला मचाते हुए गैलरी में चला आया। होटल से दाल की प्लेट और 4 रोटियां ले आओ। असवद ने इत्मीनान से हल पेश किया। ठीक है, ले आता हूँ, मगर मेरा दिल गवारा नहीं करता कि मेरा यार दाल रोटी खाए, इसलिए नान तिक्के लाऊंगा। साथ ही उसने असवद की जेब से वॉलेट निकाला और वॉलेट से पैसे। असवद ने घूरा तो वो साढ़े नाल रहोगे ते ऐश करोगे गुनगुनाते हुए कमरे में चला गया। वो मुस्कुराते हुए मुड़ा और रेलिंग पर बाजू टिका कर सामने कदादम आईनों में तकता रहा।
पिछली सदी के अवाइल अशरों में बने लाल ईंटों वाले मकान में रहती लड़की आज भी सोचा करती थी, उसे खुद से कितनी मोहब्बत है जो अपने आप को ही तकता रहता है, कोई और उसे नजर ही नहीं आता। जाने ये तबसरा होता या शिकवा, वो नहीं जानती थी चौधरी असवद हैदर को खुद से नहीं, उस अक्स से मोहब्बत है जो हर आईने में झिलमिलाता है। उस शहजादी का अक्स जो उमरकोट के महल में कैद थी और अब भी कैद ही थी। इस सारी कहानी में वो अपना किरदार बहुत पहले से समझ चुका था। वो शहजादा था जिसे जालिम देव के चुंगल से शहजादी को छुड़वाना था। रहमदिल शहजादे के किरदार का इंतखाब माँ ही ने तो किया था, जिनके मुंह से वो बहुत छोटी उम्र से सुनता आया था। जब वो किसी भाभी, किसी कज़न या किसी पड़ोसन के पास बैठी चुपके चुपके आहिस्तगी से कहती, असवद और अमतल अहद दोनों एक दूसरे के साथ कितना जचें। असवद पे नज़र पड़ती है तो सोच कहीं की कहीं पहुंच जाती है, अमतल अहद की फ़िक्र नहीं रहती। अगर कोई कह देता कि यासिर भी तो है, वो जवाब देती, उसका मिजाज कुछ कड़वा है। असवद धीमे मिजाज का सुलझा हुआ बच्चा है, मेरा दिल तो इसी पर राज़ी है। और फिर वो उसका हाथ थामकर उससे वो सवाल भी तो पूछा करती थी। उस वक्त उन्हें बिल्कुल फरामोश होता कि अमतल अहद की एक माँ और भी है जो ऐसी फ़िक्रें सिर्फ अपना फ़र्ज़ और हक़ समझती है। रहीमा अहमद तो बस ख्वाब देखती है, वो भी तो महज ख्वाब देखता था। हकीकत की तरफ आंख तो तब उठी जब वो शाम रंगी लड़की खोकर मिली। तब उसने जाना कि शहजादी तो शहजादी ही है, मगर वो शहजादा नहीं लक्कड़हारा है। और शहजादी ने तो कोई ऐसी शर्तें भी नहीं रखी कि वो 5-7 सवालों का जवाब देकर क्लास के फ़र्क को मिटा डालता और शहजादी उसकी हो जाती। राजीव राय ने उसकी चंद दिनों की नींद तो ज़रूर हराम की थी, मगर यह यकीन शाफी बना कि अमतल कभी भी किसी मुशरिक को अपनी ज़िंदगी का साथी नहीं चुनेगी। मगर यह तबकाती फ़र्क, एक करोड़पति लड़की और वह दरमियाने दर्जे के ज़मींदार का बेटा जिसका मुस्तकबिल अभी वाज़े नहीं था। अमतल को अपनी ज़िंदगी में बहुत बड़े इम्तिहान का सामना करना था। वो उसे मज़ीद किसी इम्तिहान में डालना ना चाहता था। वो माँ को समझा लेगा और अपने दिल को भी। फिर सोचता, माँ को तो समझा लेगा मगर दिल, शरारती बच्चे सा दिल जो काबू में ना आता था, उसे देखते ही सारी नसीहतें बेकार जाने लगती। दिल मंसूबों और दलीलों को मान ले तो दिल ही क्या, आखिर बंदे को ही इसकी माननी पड़ती है। और चौधरी असवद हैदर ने भी अपनी हार को कबूल कर लिया और बड़ी खुशी और रज़ा के साथ कबूल किया, क्योंकि वो लड़की जो एक आम तोड़ने के लिए हाल और बेहाल हो जाती है, जो धरीक तले पींग पर बैठी आंखें मूंदे कहती है, जी चाहता है यहाँ से कहीं ना जाऊँ, सारी उम्र यूं ही बीत जाए, जो भागकर गोरी की तरफ जाती है, उससे प्यार करती है। वो अपनी अपनी सी लगने वाली लड़की हर वसवसे को दूर करके एहसास दिलाने लगी थी कि वो उन्हीं जैसी है, वो उन्हीं में से एक है। अगर आप अपने सुहाने ख्यालों से बाहर निकल आएँ तो नाचीज़ का भी ख्याल कर लें जो भूख से मरा जा रहा है। शुएब उसके सर पर खड़ा था, हाथ फिर पेट पर थे। वो मुस्कुराते हुए कमरे में आ गया। चक्कर क्या है, मुस्कुराए ही चले जा रहे हो। अगर ये तसव्वुर जाना का कमाल है तो फिर ठीक है, और अगर मुझे लुभाने के लिए ये हथियार इस्तेमाल हो रहे हैं तो फ़ौरन संजीदा हो जाइए, बर्तन आप ही को धोने हैं। असवद उसे घूरकर फिर चकरा कर रह गया, क्योंकि वो नान कढ़ाई के साथ साथ फालूदा भी उठाकर ले आया था, वो भी असवद के नोटों से। बेबसी बेकली बेखुदी दे गया, कुछ नए तजर्बे अजनबी दे गया, सोचने के लिए पल की मोहलत ना दी, जागने के लिए एक सदी दे गया, ले गया जानो दिल जिस्म से खींचकर, हाँ मगर रूह की ताजगी दे गया, उसके आने से हर एक कमी मिट गई, जाते जाते वो अपनी कमी दे गया, उसकी सौदागरी में भी इंसाफ था, जिंदगी ले गया, जिंदगी दे गया। क्या कहने गई थी वो और क्या कहकर आ गई। बेचैन बेकल होकर सीढ़ियों से उठी और विंग में चक्कर लगाने लगी। सुकून किसी तौर कम ना हुआ तो फिर सीढ़ियों पर आ बैठी। पूरा हॉस्टल नींद ले रहा था और वो सोना भूल चुकी थी। उसकी स्याह आंखों में नींद के बजाय नन्हे नन्हे कतरे चमक रहे थे। उसकी ठोड़ी कपकपा रही थी। फिर एक कतरे ने पलकों की बाड़ पार की और उसके रुखसार को आ भिगोया। फिर तो पीछे कतार ही बंद गई। अमर, हथेली की पुश्त से चेहरा साफ करते हुए उसके दिल से उसके लबों से ये नाम अदा हुआ। क्या कहने गई थी वो और क्या कहकर आ गई। वो तो उसे कहने गई थी, जब तुम नहीं थे तो तुम्हारा एहसास था, जिसके हिसार में मैं कैद थी, बाग में छत पे झूला झूलते हुए, कलियां तोड़ते हुए, कहाँ कहाँ और कब कब नहीं थे तुम मेरे साथ। हाँ, जो एहसास हर पल हर लम्हा मेरे साथ साथ था, वो किसी के होने का नहीं, ना होने का था।
تمہاری نگاہوں میں رہنے کی اتنی عادی ہو گئی ہوں عمر، اب اس حال اس حصار سے باہر رہنا منظور نہیں مجھے۔ وہ تو یہ اقرار کرنے گئی تھی اور نشتر کیسے چلا آئی تھی۔ قصور تو عمر کا تھا نا، کیا ضرورت تھی راجیو رائے کا ذکر بیچ میں لانے کی؟ یہ کوئی وقت تھا راجیو رائے کی بات کرنے کا؟ یہ وقت تو صرف ان دونوں کا تھا، صرف اپنی بات کرنے کا تھا۔ 4 ہی دن تو وہ نہیں ملا اور اسے لگ رہا تھا صدیوں سے اس کی صورت نہیں دیکھی، اس سے بات نہیں کی، اور وہ بات کرنے لگا تھا راجیو رائے کی۔ ہیلو، آر یو اوکے؟ زمزم نے رات کی اس پہر سیڑھیوں پر ایک لڑکی کو یوں تنہا بیٹھے دیکھا تو نزدیک آ کر چٹکی بجا کر پوچھا۔ اس نے چہرہ اٹھایا۔ زمزم نے دیکھا یہ تو وہی ہندو لڑکی ہے جو اس ونگ کے تیسرے کمرے میں رہتی تھی، جس میں باقی تینوں لڑکیاں بھی ہندو تھیں۔ واٹ ہیپنڈ؟ اس کا تر چہرہ اسے پریشان کر گیا۔ اس نے اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں سے آنسو پونچھتے ہوئے محض نفی میں سر ہلا دیا، بولی کچھ بھی نہیں۔ زمزم کچھ دیر اسے دیکھتی رہی۔ اسے وہ دن یاد آیا جب کوچنگ سینٹر سے واپسی میں اسے کچھ دیر ہو گئی۔ مغرب کی نماز کا وقت جا رہا تھا، تینوں واش بیسنز کے سامنے لڑکیاں تھیں۔ اس نے ان سے درخواست کی کہ وہ ذرا جلدی کریں، اس نے وضو کرنا ہے۔ تب یہ لڑکی بہت خاموشی سے اپنے صابن لگے ہاتھ یوں ہی لے کر پیچھے ہٹ گئی، اور جب تک وہ وضو کرتی رہی اسے احساس ہوتا رہا کہ وہ اسے ہی دیکھ رہی ہے۔ وضو کرنے کے بعد اس نے اس کا شکریہ ادا کیا تو وہ محض مسکرا دی۔ اس کی آنکھیں کچھ نم سی لگی تھیں زمزم کو، جسے اس نے یوں ہی اپنی وضو سے بھیگی آنکھوں کا وہم خیال کیا تھا، لیکن اس دن سے یہ گڑیا سی لڑکی اسے اچھی لگنے لگی تھی۔ جب وہ کچھ بھی کہنے یا بتانے کے موڈ میں نہ لگی تو زمزم اس کے سر پر بھن بھناتے مچھروں کو اپنے ہاتھ سے پرے اڑا کر واش رومز کی طرف چلی گئی۔ مچھر پھر اس کو مرکز بنا کر اس کے ارد گرد بھن بھنانے لگے۔ وہ یوں ہی بیٹھی رہی۔ اس کا دھیان تہمینہ، روحی اور ماریا کی طرف چلا گیا جو آج جمنازیم سے واپسی پر مہران کے حسن کا دیدار کر کے آئی تھیں۔ ان کی آہیں سنتے ہوئے اسے غزل کے الفاظ یاد آئے تھے۔ چودھری نگر میں بھی یہ الفاظ اس کے گرد منڈلائے تھے۔ کیا غزل کا کہا درست ہوا؟ کیا ایک غلام ایک محل کو بھاری پڑنے والا تھا؟ کیا وہ راجیو رائے کے ساتھ اپنا رشتہ بھول رہی تھی؟ پہلے سوال تو یہ اٹھتا تھا کہ راجیو سے اپنا یہ رشتہ اسے یاد ہی کب رہتا تھا، حالانکہ کبھی کبھی اسے گھنٹوں موبائل پر اس سے بات کرنی پڑتی، بلکہ اس کی سننی پڑتی تھی۔ پھر بھی کبھی اس کے نرم میٹھے لفظوں نے اس کے دل کے تاروں کو نہ چھیڑا، کبھی اس نے اس کی سوچوں، اس کے خیالوں میں چپکے سے قدم نہ رکھے۔ اس کے نام کی انگوٹھی اس کی انگلی میں تو رہتی مگر یادداشت میں نہیں۔ ہاں، وہ اس کی مشکور، اس کی ممنون بہت رہتی، جو اس کے لیے مہیشوری پیلس کی تنگوداری قبر سے نکلنے کا بہانہ بنا، اور یہاں بھی وہ اس کے لیے کبھی بڑا مسئلہ نہ بنا۔ اس کی اپنی سرگرمیاں جیسی بھی تھیں، وہ اس کے لیے بھی کھلا دل رکھتا تھا۔ جب اس کی سالگرہ کے دن وہ پھول لیے اس کے ڈپارٹمنٹ میں ہی وش کرنے چلا آیا تھا تو وہ اسود کے ساتھ کھڑی تھی، جس نے جانے کتنے دن بعد اپنی شکل دکھائی تھی، وہ بھی اس کے فون کرنے پہ۔ وہ اسے دیکھ کر اسے باتیں کرنے میں یوں محو ہوئی کہ راجیو کے آنے کی خبر تب پڑی جب وہ ان کے سر پر کھڑا تھا۔ وہ تو سر سے پیر تک لرز گئی، اسے لگا ابھی اس کے منہ پہ ایک تھپڑ لگے گا، اور اسود کے ساتھ تو وہ جانے کیا کر ڈالے، مگر وہ تو اس کو وش کر کے پھول تھمانے کے بعد خوش دلی سے اسود کے ساتھ ہاتھ ملا رہا تھا۔ پھر اس نے اس کی طرف مڑتے ہوئے اسے ڈنر اپنے ساتھ کرنے کی دعوت دی۔ وہ اتنی حواس باختہ تھی کہ اس وقت انکار کا کوئی بہانہ بھی نہ سوچ رہا تھا۔ وہ اسے تذبذب میں دیکھ کر سمجھ گیا اور اصرار کیے بنا چلا گیا تھا۔ اس دن کے بعد سے وہ اس عیاش راجیو رائے کی عزت بھی کرنے لگی تھی، مگر اس سے اپنا رشتہ پھر بھی اسے یاد نہ رہتا۔ یاد رہنے بھی لگا تو کون؟ وہ پریشان ہو اٹھی۔ اس کا دل کس کے پیچھے بھاگنے لگا تھا، کس کے لیے دھڑکنے لگا تھا؟ ایک بت پرست کے لیے؟ اور یہ جی من مانی پہ بھی ایسا اترا کہ اس رات چودھری نگر میں چھت پہ ممی سے بات کرنے کے بعد خود بخود اس کی انگلیاں امر کا نمبر ڈائل کر گئیں، اور جب اس کی آواز کان میں پڑی تو دل تیزی سے دھڑکنے لگا، ہتھیلیوں میں نمی اتر آئی۔ اسے لگا کہ وہ پہلی بار اس کی آواز سن رہی ہے۔ گھبرا کر ہمایوں کا موبائل ہی آف کر دیا، اور امر کولی ایک مشرک، ایک کافر کے لیے اپنے من کی من مانی پہ رونے جیسی ہو گئی۔ وہ اپنے عہد کے حضور بہت شرمندہ تھی، مگر مہرتاب کے الفاظ اسے اس شرمندگی سے نجات دلا گئے۔ کوئی تمہاری وجہ سے، تمہاری کوشش سے کفر چھوڑ کر اسلام کی طرف آئے گا تو اللہ کتنا خوش ہوگا تم سے۔ بے شک یہ جملہ اس نے راجیو کے حوالے سے کہا تھا، مگر اس پل اس کے گرد جو روشنی پھیلی تھی وہ امر کا راہ ہدایت پر قدم رکھنے کا تصور کر کے ہی چمکی تھی۔ اللہ نے چاہا تو ایسا ہی ہوگا۔ وہ مسکرائی، تمام بے چینی بے کلی دور ہو گئی۔ زمزم وضو کر کے آئی تو اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی وہ رو رہی تھی اور اب مسکرا رہی تھی۔ حیران تو اس نے ہونا ہی تھا۔
اس شب زمزم نے نماز تہجد ادا کرتے ہوئے اس لڑکی کے من کی مراد پوری ہونے کی، اس کی خوشیوں کی بہت سی دعائیں مانگی جو اپنا نام بتاتے ہوئے بھی سوچ میں پڑ جایا کرتی تھی۔ جی تو ڈیئر لسنرز، اب آج کی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے یہیں پر، اور آج میں نے ڈریشن جو ہے وہ ڈبل رکھا ہے تاکہ جو ناغہ ہوا اس کی کمی پوری ہو سکے۔ تھوڑا سا ہی وقت کم ہے، ورنہ تو میں نے جو ہے وہ تقریباً 2 گھنٹے کی ایپیسوڈ کر دی ہے۔ تو امید ہے آپ لوگوں کا گلہ شکوہ جو ہے وہ دور ہو جائے گا ناغے کا۔ اور جناب یہاں اگر تو میں بھی کنفیوز ہو گئی ہوں کہانی کس رخ پر جانے والی ہے۔ یہ تو جناب کنفیوز ہو گئی ہے خود گوری بھی، دیوی بھی اور امطلاحت بھی، کیا کیا نام لیے جائیں اس کے، تو جناب وہ خود بھی کنفیوز ہے، اور اب اس کا جو ہے وہ رجحان امر کی جانب بڑھتا دکھ رہا ہے۔ تو اسود بیچارے کا کیا ہوگا؟ مہرتاب نے اپنی خود غرضی میں تو ایسا کر دیا ہے، لیکن اسود کے اپنے دل کا کیا حال ہوگا اگر امطلاحت جو ہے وہ راستہ بدل لیتی ہے اور وہ امر کی جانب بڑھ جاتی ہے۔ آثار تو یہی بتا رہے ہیں، دیکھتے ہیں آگے آگے کیا ہوتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔